बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आलिया नज़ीर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। आज हम बात करने जा रहे हैं एक बहुत ही ज़बरदस्त किस्म के हफ्ते की जो शुरू होगा 19 अक्टूबर से 26 अक्टूबर तक। इस हफ्ते की बहुत सारी हेडलाइंस हैं, लेकिन मेजर दो ही हेडलाइंस हैं। एक तो ये कि नया चांद लिब्रा में, सेकंड नेपच्यून री एंटर, रेट्रोग्रेड नेपच्यून जो है ये एरीज से निकलकर पाइसेस में आ जाएगा, विच इज़ वेरी इम्पैक्टफुल। और दूसरा सन जो है वो लिब्रा से निकलकर आ जाएगा स्कॉर्पियो में। सो अब ये टाइम जो है इसमें और भी बहुत सारे एंगल्स और एस्पेक्ट्स हैं जो हमारे लिए टेक्निकल हैं, उसकी आपको फिलहाल बताने की जरूरत नहीं है। यही चीज़ है कि ये मेजर चेंज ऑफ एनर्जी, सन का स्कॉर्पियो में आना वाटर साइन, नेपच्यून का वापस री एंटर पाइसेस में, धमाका खेज किस्म की री एंट्री, बहुत सारी चीज़ों का जैसे आप समझ लीजिए कि हमारी ज़िंदगियों में इंटरनेशनल लाइफ में एक सुनामी लाइक चीज़ आ जाती है। मैंने आपको पिछले हफ्ते बताया था कि हम इस हफ्ते एक जंग देखेंगे। आपने देखा जंग हुई, हमला हुआ। आपको खुशी नहीं होती ऐसी बातें करके, आपको बताकर, लेकिन और ना ही उनको रिवाइज करके। मैं कभी रिवाइज नहीं करती कि मैंने ये कहा तो ये हो गया, ये कहा। लेकिन कुछ चीज़ें इसलिए बतानी होती हैं कि आगे उनका नेक्स्ट स्टेप हो। तो आपको पिछले हफ्ते जंग का बताया था, कोई एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था कि ये जंग जो है ये चलेगी अफगानिस्तान से या कहाँ से, या कोई भी जंग चलेगी, लेकिन हमने जंग को फेस किया। सो अब जो ये टाइम है जहाँ पर बिग प्लैनेट्स जो हैं वाटर साइंस में बैठे हैं, तो और अब हम एक ऐसे टाइम पर आ गए हैं जहाँ पर चीज़ों ने क्लोज होना है, चीज़ों ने फाइनल शेप लेनी है। हर हफ्ते यही कहती हूँ, और वीक टू वीक चेंजेस, हर हफ्ते नई तब्दीलियाँ, नए इवेंट्स और नई जो चीज़ें हैं वो होती नज़र आती हैं। अब यहाँ पर आप ये समझ लीजिए कि जैसे आप किसी चीज़ को जब बहुत ज़्यादा प्रेस करते हैं तो फिर एक ऐसा प्रेशर पॉइंट आता है कि वो फट जाता है। तो ये बहुत ज़्यादा प्रेशर जो है वो आ चुका है, और इस हफ्ते फिर आप सीट बेल्ट बांध लीजिए, क्योंकि इस हफ्ते फिर वो प्रेशर जो है वो रिएक्ट करने वाला है। जितना ज़्यादा आपने चीज़ों को प्रेशराइज किया वो जैसे समझ लीजिए कि वो फटने वाला है। उसके बाद आप देखिए कि ये टाइम जो है ये डेस्टिनी ब्रेकिंग का टाइम है। यहाँ हालात उस तरह नहीं रहने वाले जिस तरह से हम चाहते हैं। जिस तरह हम चाहते हैं कि हालात हों या रहें, मुझे नहीं लगता कि अब ये पॉसिबल है किसी के लिए भी। सब कुर्सियां जो हैं उनकी चूलें ढीली हो गई, सारी कुर्सियां हिल रही हैं और किसी भी टाइम आराम से गिर सकती। चीज़ों का आप समझ लीजिए कि हम सारे बहुत मुश्किल वक्त से गुजर रहे हैं और वक्त बहुत तेज़ी से बदल रहा है। हम आपको खबर नहीं दे रहे, हमारे पास दुनियावी तज्जिया नहीं है, हम सिर्फ आपको सितारों की खबर दे रहे हैं। और उसके बाद जैसे कहते हैं ना कि आप समझ लीजिए कि दुनिया में कुछ स्टेबिलिटी होगी, स्टेबिलिटी नाम की कोई चीज़ नहीं है। ख़ास तौर पे इस वक्त जो मुझे ज़्यादा प्रॉब्लम दिखाई दे रही है वो यूरोप में रिएक्शन है। हो सकता है कि रेवोल्यूशन स्टार्ट हो, रेवोल्यूशन तो नहीं, लोग सड़कों पर नजर आते हैं। लोग इस तरह जैसे एहतजाज कह लीजिए, यूरोप जैसे मुल्क में अगर नेपाल में आ सकता है जो हम सोच भी नहीं सकते थे, तो अब की बार यूरोप की बारी है। वहाँ पर आपको ऐसे लगता है कि जैसे यूरोप से कोई रेवोल्यूशन पूरी यूरोपियन कंट्रीज में नज़र आता है। फिर एक और चीज़ बहुत इम्पोर्टेंट है कि जैसे हमने देखा हमारे प्राइम मिनिस्टर ने बहुत तारीफें की प्रेसिडेंट ट्रम्प की। ट्रम्प एंड शहबाज शरीफ दे वर लाइक एक दूसरे के लिए कहते हैं ना कि बहुत ज़्यादा वो कर रहे थे। बट उस वक्त मैंने जब सितारे देखे तो मुझे लगा ना ट्रम्प की कुर्सी सेफ है तो ना शहबाज शरीफ। ट्रम्प के अपने अगेंस्ट हालात ख़राब होने वाले हैं, खुद अपनी कुर्सी उसकी हिलने वाली है, और दूसरी तरफ शहबाज शरीफ साहब बहुत ज़्यादा अनसेफ। सो कुर्सियाँ हों या नौकरियाँ हों, कोई सेफ नहीं है और कोई लगता नहीं। हम तो एक टाइम देखते हैं ना, हमें लगता नहीं कि जब नेपच्यून वापस पाइसेस में आ गया तो किसी की नौकरी या किसी की कुर्सी महफूज है। ये चीज़ें सब जो है ना
अब एक اس میں آ گئی ہیں. اور نیپچون کا واپس آنا پائسس میں دراصل جو ہماری ریلیجس انسٹیٹیوشن ہیں یا پارٹیز ہیں ان کے لیے بہت زیادہ خطرناک ہے، بہت زیادہ کمفرٹیبل نہیں. میں بہت ساری چیزوں کو میں ڈائریکٹ نہیں بیان کرنا چاہتی، میری اپنی مجبوری ہے، اس کرسی پہ بیٹھ کے بات کرنا بہت مشکل ہے. بٹ بہرحال ریلیجن کو استعمال کرنے والے سیاسی طور پر، ریلیجن کو میں لوگوں کا فائدہ اٹھانے والے، ریلیجن کے نام پر لوگوں کو گولیاں کھلوانے والے لوگ جو ہیں، سڑکوں پر آ جانے والے اور لوگوں کو لے کر ان کی تباہی سمجھ لیجیے، وہ ایک چیز ہے جو اب اپنے اینڈ کی طرف جا رہی ہے. سو اب یہ جو آپ سمجھ لیجئے کہ سیاسی سونامی ہے جو آپ کو نظر آئے گا ساری دنیا میں. میں نے نوٹس لکھے ہیں کیونکہ ہم جب پڑھ رہے ہوتے ہیں تو ساتھ ساتھ نوٹس لکھ رہے ہوتے ہیں. بہرحال ہم ایک بات اور یہاں پر آپ کو بتانا چاہوں گی کہ ہم جنگ کی طرف بڑھ تو رہے ہیں، لیکن جو لوگ چاہتے ہیں کہ پاکستان کو توڑ دیں، پاکستان کے ٹکڑے کر دیں، پاکستان کو ماتحت کر لیں، پاکستان کے اوپر قبضہ کر لیں، وہ ان کے یہ خواب پورے نہیں ہیں. پاکستان ریوائیو کرے گا، پاکستان کامیاب ہوگا، پاکستان سلامت رہے گا، اور اس کو ختم کرنے والے خود ختم، اس کو کوئی کچھ نہیں کہہ سکتا انشاءاللہ. اور اس کے بعد دوسرا یہ ہے کہ آپ نے کچھ اور پوچھنا ہے. ہاں ایک چیز اور جس کو ہم فیشزم کہتے ہیں، فیشزم تیزی سے تباہی کی طرف جا رہا ہے. جس ملک میں جتنا زیادہ فیشزم ہے وہ اتنا زیادہ تباہ ہوگا فیشزم. اس پر قابو پا لے گی دنیا. اور دوسری بات یہ کہ جب سن ٹرانزٹ کر لے گا اسکارپیو میں، وہاں مارس بھی ہے، اس ہفتے مارس اور مرکری کا کنجنکشن بھی ہوگا، تو سوچئے کہ کوئی راز پھر راز رہ نہیں جائے گا. بہت سارے راز فاش ہوں گے، ہماری انڈیویجول زندگی کے بھی اور ہمارے جو بڑے لیول کے اسکینڈلز ہیں وہ بھی. یاد رکھیے گا ایسے لگتا ہے کہ جیسے جو پرسنل لائف کے اسکینڈلز ہوتے ہیں نا وہ سامنے آئیں اور بہت کی چرچ میں، اور جسے کہتے ہیں نیشنل سیکیورٹی ٹائپ جو بہت بڑے بڑے، جیسے آپ کو یاد ہوگا وہ تھی لیکس، کیا نام تھا ان کا، وہ ایک خاص لیکس تھی، وہ پیناما لیکس یا واٹ ایور، اس طرح کا کوئی سینیریو دکھائی دیتا ہے. ناٹ اونلی دس ویک، مگر یہ بات 4 ہفتے چلے گی. تو اپنے آپ کو گراؤنڈڈ رکھیے، کیونکہ نیپچون کا پائسس میں آنا ایک بہت اسٹرانگ چیز ہے. اس پر میں نے ویڈیو تمام سائنس پر اس کے امپیکٹ کے حوالے سے اور اوور آل دنیا کے امپیکٹ کے حوالے سے میں نے اپنے دوسرے سائٹ پر اپلوڈ کیا ہے، جو میرے خیال ہے 1-2 دن میں اپلوڈ ہو جائے گی. اینڈ آئی وڈ سے کہ سارے جو میرا یہ چینل دیکھتے ہیں وہ اس کو ضرور دیکھیں، کیونکہ اس میں میں نے بہت زیادہ ڈیپ انالیسس دیا ہے ہر چینل کا انڈیویجولی، کیونکہ یہاں میں صرف ویک کا دے سکتی ہوں. نیپچون کا پائسس میں آنا ایک اتنی اسٹرانگ وائب ہے جس کو آپ کو اپنے سن کے حوالے سے جاننا بہت ضروری ہے. تو ادھر جو ہے اس کو دیکھ لیجیے گا. اور اب یہاں پر ہم جو اس اسٹرانگ ٹائم کا ویک، بگننگ آف اے ویک جو کہ بہت اسٹرانگ ہے، کیونکہ اگلے ہفتے یورینس نے بھی گھر بدلنا ہے. سو نیپچون جب پہلے یہاں پر آیا تھا تو اس وقت یہاں پر پائسس میں صرف سیٹرن تھا، اب کہ وہاں پر راہو بھی ہے. راہو، سیٹرن، نیپچون یہ کیا گل کھلانے والے ہیں آنے والے دنوں میں آپ خود ہی دیکھ لیجیے گا. سو آپ نے کوشش یہ کرنی ہے تمام لوگوں کو کہ جھگڑے سے بچیں. جھگڑے بہت زیادہ ہوں گے، لوگ بہت زیادہ آل اوور دا ورلڈ سڑکوں پر ہوں گے، احتجاج بہت زیادہ ہوں گے، اور جو بڑے لوگوں کی کرسیاں ہیں وہ اتنی مضبوط نہیں رہیں گی، اس لیے کیاس آل اوور دا ورلڈ زیادہ ہو سکتے ہیں. سو اپنی اور اپنے پیاروں کی حفاظت ضرور کیجیے گا. میں سائن بائی سائن چلتی ہوں اب، اور میں کوشش کروں گی میں پازیٹیوٹی دیکھوں، کیونکہ جب دنیا میں ویسے ہی اتنی بری خبریں آ رہی ہوں تو میں اپنی ذات میں تو کوئی خوشی دیکھ کے نہیں چاہتی. تو سب سے پہلے دیکھتے ہیں ایریز. تو سب سے پہلے بات شروع کرتے ہیں ایریز سے. ہمارے ایریز دوستوں کے لیے جو اس ہفتے کی سب سے بڑی امپیکٹ فل چیز ہے
वो है नेपच्यून का घर बदलना। आपके घर से वो रेट्रोग्रेड करके आपके 12वें घर में वापस चला गया। ये बहुत ज़बरदस्त चीज़ है कि जो नेपच्यून की इस री एंट्री और इस सारे चीज़ों से इफेक्ट हुए हैं, उनमें आप एक इम्पोर्टेंट वर्ड है। सो इसको हमने दूसरे चैनल पर डिस्कस किया, आप उसको वहाँ देख लीजिएगा। अभी बाकी की चीज़ें देखते हैं। ये जो वक्त है ना, ये वाला हफ्ता है, इसमें हमारे एरीज दोस्तों के लिए कई तरह के मसले मसाइल हैं। पहली बात तो ये कि जैसे होता है ना, बंदे का दिल कुछ और कह रहा होता है, दिमाग कुछ और कह रहा होता है, और आपको लगता है कि बस जो मेरे दिल में सच आ गया, मैंने बोलना है, मैंने बताना है, तो उस पर थोड़ी सी आपको कंट्रोल करना होगा। कि सच बोलना हर वक्त बहुत ज़रूरी नहीं होता, खासतौर पर वो सच जिससे किसी को तकलीफ पहुँचती है, ज़रूरी नहीं होता कि उसको बोल दिया जाए। फिर आपने एक और जैसे होता है ना, पेशेंस का मुजाहरा, बर्दाश्त का मुजाहरा करना है अपने प्यारों के साथ। जिन लोगों से आप प्यार करते हैं उनसे थोड़ा सा उनकी तरफ बर्दाश्त, पेशेंस, सुन लें। अगर आपको लगता है बहुत अनरीजनेबल बात कर, तो भी सुनने की कोशिश करें। और दूसरा ये है कि इस हफ्ते आपकी एनर्जी फ्लक्चुएट करेगी, ऊपर नीचे उतार चढ़ाव होगा। सो अपने आप को भी स्पेस दें, दूसरों को स्पेस दें, ज़्यादा थोड़ा सा अपने गैप रखें, फासला रखें लोगों से। और जो फोकस इस हफ्ते का है ना, मेन फोकस वो होना चाहिए कम्युनिकेशंस पर, चीज़ों की बिल्कुल क्लैरिटी पर, और इस बात पर कि आप जो करना चाहते हैं उसको करने के लिए क्या आपके पास प्रॉपर प्लान है। इस पर आपने बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है, क्योंकि अगर हम अपने और जो आपकी प्लानिंग्स हैं उनमें अगर आपको चेंज करना चाहते हैं, जो आपका प्रोजेक्ट है उसमें आपको बेसिक चेंज करना चाहते हैं, तो उसके लिए थोड़ा सा ध्यान से, क्योंकि हो सकता है कि जो टेम्परिंग है ना, या आपने काम में थोड़ी बहुत तब्दीली कर दी, तो उसमें थोड़ी सी केयर की जरूरत है, क्योंकि कुछ छोटी छोटी चीज़ें हैं जिनका बड़ा बड़ा इम्पैक्ट हो सकता है। तो इसका ध्यान रखिएगा। इस हफ्ते सबसे ज़्यादा जो अहम चीज़ आपके लिए दिखाई दे रही है वो ये दिखाई दे रही है कि जहाँ पर कोई जॉइंट स्टॉक्स होते हैं या जॉइंट रिसोर्सेज होते हैं, उनका ध्यान रखिएगा। और क्योंकि सन जो है वो आगे आपके 8वें घर में, वहाँ पे मार्स भी है और मरकरी भी है, और इनका आपस में कंजंक्शन भी होगा। सो ज़रूरी है कि कानूनी मामलात, विरासत के मामलात, तमाम लेन देन, इसमें क्लैरिटी रहे। और ख़ास तौर पे जो जॉइंट रिसोर्सेज हैं या जो इन्वेस्टमेंट के मामलात हैं, उनमें केयर की बहुत ज़्यादा इस हफ्ते ज़रूरत है। और साथ में आपको अपने जो रिलेशनशिप्स हैं उनमें, मैंने जैसे आपको कहा कि बहुत ज़्यादा सच बोलने की ज़रूरत नहीं है। अगर बहुत वो सच बोलना ही बोलना है, तो फिर बना संवार के थोड़ा सा इस तरह सच बोल दीजिए कि अगले को तकलीफ भी ना हो और आपका दिल को तसल्ली भी हो जाए, मैंने कह दिया जो मैंने कहना था। आपकी सप्ते की पॉजिटिव एनर्जी कह रही है कि आपकी कोई जैसे कोई आपका प्रोजेक्ट जैसे होता है ना, समटाइम्स रुके हुए काम वो इस हफ्ते बड़ी तेजी से होने लग जाएंगे। जो रुकावटें थी ना वो दूर हो जाएंगी। ये आपकी पॉजिटिव एनर्जी। यूनिवर्स जो है वो आपके रुके हुए कामों में दोबारा कुछ एनर्जी भर है। नेगेटिव एनर्जी नाउमीदी है, मायूसी है, लोगों की वादा खिलाफी है, और जैसे कोई टाइम देकर टाइम पर ना पहुंचे। और आपका जो लव वाइब है उसमें थोड़ी मैच्योरिटी आ रही है, चीज़ें स्टेबलाइज हो रही हैं, और इस तरह से स्टेबलाइज हो रही हैं कि जैसे पहले अगर कोई चीज़ अनसर्टन थी या समझ नहीं आ रही थी क्या है कैसे है, तो अब वो थोड़ी सी क्लैरिटी आ जाएगी। आपका लाकी नंबर है 37। इस हफ्ते नया चांद है। सो नया चांद आपको कह रहा है कि आने वाले दिन प्रॉस्पेरिटी से और फाइनेंशियल सिक्योरिटी से भरे में ये वाला जो नया चांद है ये आपके लिए फाइनेंशियल सिक्योरिटी लेकर आ रहा है। आपका इस हफ्ते का जो लकी स्टोन है वो कोई भी सबसे ग्रीन स्टोन पहन लीजिए, ओनेक्स बेहतर रहता है, लेकिन इस हफ्ते अपने साथ ग्रीन कैरी कीजिए। आपका लकी स्टोन है इस हफ्ते का एलिफेंट। एलिफेंट जो होता है ये स्ट्रेंथ लेकर आता है। वो इसकी ऐसी एनर्जी अट्रैक्ट करता है जिसमें ताकत होती है, स्ट्रेंथ होती है, और आपको इस हफ्ते स्ट्रेंथ की ज़रूरत है, क्योंकि आपको बहुत ज़्यादा लोगों को डील करना है। आपका डिवाइन मैसेज कह रहा है एहसास के रिश्ते दस्तक के मोहताज नहीं होते। ये एक खुशबू है जो बंद दरवाज़ों से भी गुजर जाती है। अगर किसी को आपसे मोहब्बत है या आपको किसी से मोहब्बत है तो इसको लफ्ज़ों में कहने की ज़रूरत नहीं है, ये खुद ब खुद एहसास दूसरे तक पहुँच जाएगा। अब मूव करते हैं नेक्स्ट साइन टॉरस की तरफ, और हमारे जो एरीज दोस्त है वो हमें याद से लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर करें, ताकि हमारी जो सपोर्ट है वो आप हमें सपोर्ट कीजिए। तो अब हमारे जो टॉरस दोस्त हैं उनके लिए ये हफ्ता इसमें नेपच्यून की मूवमेंट है, जो आपके लिए
इम्पोर्टेंट है, इसको दूसरे चैनल पर देख लीजिएगा। और उसके बाद जो बाकी का आपका हफ्ता है उसमें एक समझ लीजिए कि एक दफ़ा फिर आपके जो रिलेशनशिप्स हैं, जो आपके रिश्ते हैं, जो आपके ताल्लुकात हैं, उनको देखा जाएगा, क्योंकि सन, मरकरी, मार्स तीनों आपके साथ में घर में आकर बैठ गए हैं और वहाँ पर मरकरी मार्स का कंजंक्शन भी। लिहाजा अपने आप को, अपनी जो एक्सपेक्टेशंस हैं उन्हें अंडर कंट्रोल रखिए। बहुत ज़्यादा एक्सपेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ज़रूरी तो नहीं होता कि हमारी हर उम्मीद पर तमाम लोग पूरे ही उतरे। सो इसलिए उम्मीदों को अंडर चेक रखिए। हो सकता है दूसरों की कोई मजबूरियां भी हों। और आपने इस हफ्ते हमारे टॉरस दोस्त जो हैं, जब ये कुछ करने पर आते हैं तो बहुत बोल्ड होकर कुछ करते हैं। सो आपका ऐसा लग रहा है कि इस हफ्ते अपनी बोल्डनेस को थोड़ा कंट्रोल कीजिएगा, क्योंकि आप बहुत बोल्ड मूव्स लेते हुए, बोल्ड बात करते हुए, बिल्कुल क्लियर बात करते हुए दिखाई देते हैं। और आपको, जबकि जो आपकी ज़रूरत है, रिक्वायरमेंट है, वो ये है कि आप छोटे छोटे कदम लीजिए, छोटे छोटे कदम लीजिए। बड़े बड़े जो चीज़ें हैं वो अपनी केयर खुद ही कर लेंगी इसका। और फिर ट्रस्ट बिल्डिंग कीजिए। आपको सबसे ट्रस्ट इश्यूज हो रहे हैं, आपको हर किसी से ट्रस्ट इश्यूज होंगे। आपको लगेगा आपको आपका ड्यू नहीं मिल रहा, आपने इतनी मेहनत की, आपको उसका सिला नहीं मिल रहा, आपको जो जो होना चाहिए, जो आपको मिलना चाहिए, वो आपको नहीं मिल रहा। सो इसको भी आप थोड़ा सा देख लीजिएगा। और उसके बाद एक चीज़ होती है डेली रूटीन, और एक होता है लॉन्ग टर्म प्लान। कई बार ऐसा हो रहा है कि आप डे टू डे लाइफ में अपने लॉन्ग टर्म गोल्स को भूल रहे हैं। सो डे टू डे लाइफ के इश्यूज से निकलिए और अपने लॉन्ग टर्म प्लानिंग कीजिए, क्योंकि यूनिवर्स जो है वो इस वक्त आपको कॉलिंग है यूनिवर्स की कि अपने लॉन्ग टर्म पर तवज्जो दो, लॉन्ग उस पर इश्यूज पर तवज्जो दो। और उसके बाद आपके अंदर एक बेचैनी, रेस्टलेसनेस नजर आती है। जैसे कोई इंसान होता है ना कि आप बेचैन और बेकरार दिखाई देते हैं। उसकी वजह यह है कि आप सिंपलिसिटी चाहते हैं, चीज़ें आसान और एक रूटीन में होनी चाहिए। तो अपने रूटीन को सिंप्लीफाई कीजिए। हो सकता है आपका फर्नीचर कुछ इस तरह ऊपर नीचे हुआ हो, कोई ऐसी चीज़ें हों जो आपको सिंप्लीफाई करने की जिनको ज़रूरत है वो कीजिए। और ये भी हो सकता है कि कहीं आप ओवर कमिटमेंट कर बैठे हों और उस कमिटमेंट जो आप कर बैठे हैं उस पर आपकी तसल्ली नहीं है, और वो ओवर कमिटमेंट जो है वो आपको डिस्टर्ब कर रही है। तो अपनी जो कमिटमेंट लेवल है ना, वो आपके अंदर ये बेकरारी पैदा कर रहा है, उसको चेकआउट कर लीजिएगा। आपकी इस हफ्ते की पॉजिटिव एनर्जी पैसा है, पैसा चारों तरफ से आता हुआ पैसा, और रुके हुए चेक, रुके हुए काम, रुका हुआ पैसा, ये आपकी पॉजिटिव एनर्जी है। नेगेटिव एनर्जी कह रही है कि लोग आपके कामों में रुकावटें डालेंगे, और रुकावटें भी ऐसी कि जिससे आपके काम होते होते रुक जाए। आपकी लंबाई बहुत ज़बरदस्त है। ऐसा लगता है कि जैसे कोई कहीं से आप कुछ चल के खुद कोई पैगाम जिसका आपको इंतजार था वो चलकर खुद आपकी ज़िंदगी में आ रहा है। आपका इस हफ्ते का लकी नंबर है 87, 8 and 7। नया चांद है इस हफ्ते का, और नया चांद आपको कह रहा है कि अब एक्शन लेने का टाइम है, अब रुके मत, टेक योर एक्शन। आपका लकी स्टोन है ग्रीन टाइगर आई, सब्ज रंग का टाइगर आई। आपका जो इस हफ्ते का लकी चार्म है वो बन रहा है बटरफ्लाई, ऑरेंज रंग की बटरफ्लाई आपका लकी चार्म है। आपका डिवाइन मैसेज कह रहा है कि वो खिड़की बंद कर दो जहाँ से तकलीफ महसूस हो रही है, या जहाँ से ऐसी हवाएं आ रही हो जो डिस्टर्ब। अब मूव करते हैं नेक्स्ट साइन जेमिनी की तरफ। हमारे जो जेमिनी दोस्त हैं उनके लिए जो हफ्ता है 19 से 26 तक का हफ्ता है। इसमें आपके छठे घर में मरकरी और मार्स ने कंजंक्ट करना है, और सन भी आ जाएगा। गोया कि इस हफ्ते बहुत तेजी है, बहुत आपके अंदर जिसे कहते हैं पावर है, क्योंकि मरकरी आपका रूलर है, वो सन के साथ जब कंजंक्ट करेगा तो फिर आपके लिए बिग पावर मूव्स है। आप बड़ी बड़ी पावर मूव्स चल सकते हैं। आप जैसे होता है ना, आप तमाम लोगों को बता देंगे कि आपकी मोटिवेशन क्या, आप क्या करना चाहते हैं, आपके दिल में क्या है, आपका मंजिल क्या है। आप उसके बारे में काफी ज्यादा वोकल दिखाई देते हैं। और फिर ये कि आपकी जो सोशल लाइफ है ना वो बहुत एक्टिव है, बहुत ज़्यादा मिलना मिलाना लोगों के साथ। और जब मिलना मिलाना होता है वहाँ पर इस हफ्ते कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग्स नज़र आती हैं, और हो सकता है कि आप अपने आप को ज़्यादा स्ट्रेच कर लें, अपने ऊपर ज़्यादा प्रेशर दे दें लोगों के लिए, कि किसी के लिए क्या करना है, किसको क्या देना लेना करना। ये वो इस चीज़ों में हो सकता है कि आप थोड़ा सा ज़्यादा अपने आप को थका लें। इसकी कोशिश कीजिएगा और अपनी सेहत पर फोकस कीजिएगा।
एक सबसे पहली बात कि आपने जॉब पर कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं करना, जॉब को स्टडी रखिए, उसको रूटीन में रखिए, और जो भी आपका काम है उसको रूटीन में रखिए, कोई बड़ी मेजर तब्दीलियां करने की जरूरत नहीं है। और फिर ये कि आप को लोग डराने की कोशिश करेंगे, आपको लोग धमकाने की कोशिश करेंगे, नरम लफ्जों में पोलाइट तरीके से, उसको आप काउंटर कीजिए। और अब ध्यान रखिए कि कौन सी टोन जो है, कहाँ पर अंडरलाइन आपको धमकी दी जा रही है या आपको डराने की कोशिश की जा रही है। आपको बिल्कुल इसकी जरूरत नहीं है, क्योंकि ये सारी गेम्स है, गेमेक्स है, आपको डिरेल करने की कोशिश। जस्ट डोंट गेट इसके बारे में ड्रिवन, जो जैसे है वैसे ही चलिए, बिल्कुल भी अपने आप को तब्दील करने की जरूरत नहीं है। और उसके बाद ये है कि आपको आपकी जिंदगी में इस हफ्ते काफी सारे सडन इवेंट्स हो सकते हैं, अचानक ये वाकया, अचानक वो वाकया, अचानक जो है ना, ये बहुत ज्यादा दिखाई देता है इस हफ्ते। सो अचानक के लिए थोड़ा सा तैयार रखिएगा। और फिर उसके बाद ये कि जब जैसे ये 26 का है ना, 26 से पहले आती है 24 तारीख को अपने आप को तरह सा वो रखिएगा, कंपोज रखिएगा। आप नेगेटिव एनर्जी का शिकार हो सकते हैं, टॉक्सिक लोग आपको परेशान कर सकते हैं, आपकी एनर्जी हैवी हो सकती है। सो उस दिन आप अपना लकी स्टोन पहन लीजिए, या अपनी एनर्जी और अपनी एयर को क्लीन करने की कोशिश कीजिए। और एक बात, अगर जहां आपको लगे कि कोई चीज़ गलत है, तो फिर उस पर यकीन कीजिएगा कि जब व्हेन एवर यू थिंक समथिंग इज रॉन्ग इस वीक, तो फिर वो रॉन्ग होगी, उसमें कहीं ना कहीं कोई चीज़ है, क्योंकि आपकी छठी हिस्सा, आपका दिमाग, आपकी छठी हिस्सा इस हफ्ते आपको बहुत कुछ बता रही है। आपका जो इस हफ्ते की पॉजिटिव एनर्जी है वो ऐसे है कि जैसे बीमारी जिंदगी से निकल जाएगी। जो भी चीज़ बीमारी की तरह, चाहे वो कोई इंसान था, चाहे वो कोई भी चीज़ थी जो बीमारी की तरह आपको महसूस होती थी, वो चीज़ आपकी ज़िंदगी से निकलती नज़र आती है। आपकी जो नेगेटिव एनर्जी है उसमें ऐसे लगता है कि आप पर, आपके ख़ानदान पर, फैमिली पर कोई झूठा इल्ज़ाम लग सकता है, या आपकी फैमिली को टारगेट किया जा सकता है। आपकी लव वाइब बहुत ज़बरदस्त है। आपका कोई, जिसे आप कहते हैं कोई मैसेज, आपका इनबॉक्स काफ़ी एक्टिव दिखाई देता है, और यूँ लगता है कि जैसे आपके इनबॉक्स में कोई लव लेटर या समथिंग, अ लव लेटर इज कमिंग टुवर्ड्स यू। आपका लकी नंबर है 2। और ये नंबर जो होता है ये अपने साथ इंट्यूशन लेकर आता है, आपको छठी हिस्स बहुत एक्टिव कर देता है। नया चांद आपको कह रहा है कि आपकी जो भी सिचुएशन है उसका आउटकम वेन दिखाई देता है। आपका जो लकी स्टोन है वो कार्नेलियन है। कार्नेलियन इज योर लकी स्टोन, और अगर ये कार्नेलियन ब्राउन फॉर्म में हो तो ये हमारे जेमिनी दोस्तों को सूट करता है। आपका इस हफ्ते का जो लकी चार्म बन रहा है वो बन रहा है अ फेरी। दिस इज अ फेरी। इसका इमेज जो है ये आपका लकी चार्म है। आपका डिवाइन मैसेज कह रहा है कि जब कोई आपकी ज़िंदगी झूठ से तबाह करने की कोशिश करता है तो याद रखिए कि ये कई गुना होकर उसकी तरफ लौटेगी। अपने रब पर यकीन रखिए, अपने तवक्कल पर यकीन रखिए, और ये याद रखिए कि जो आपको डिस्ट्रॉय करने की कोशिश कर रहा है अल्टीमेटली डिस्ट्रॉय वो खुद। अब मूव करते हैं नेक्स्ट साइन की तरफ, और हमारे जेमिनी दोस्त चार्ट में लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर कर लीजिए। हमारे कैंसर दोस्तों के लिए 19 से 26 तक का हफ्ता बहुत इंपॉर्टेंट है। तमाम कैंसरियंस को मुझसे शिकायत है कि मैं चांद का बहुत जिक्र करती हूँ, मैं क्या करूँ। आपका रूलर है, इस हफ्ते फिर वो नया चांद है, और नया चांद लिब्रा में तलू होगा जो आपका चौथा घर बनता है। और नया चांद जो है वो आपके लिए इस हफ्ते काफ़ी ज़्यादा इमोशनल कंफर्ट लेकर आ रहा है, जज्बाती तौर पर जैसे सुकून सा दिखाई देता है। और ये आपने जहन में चीज़ रखनी है कि आपने घर के जो इश्यूज हैं, घर के जो मामलात हैं, उनको इग्नोर नहीं करना। उसके बाद नेपच्यून इस हफ्ते आपके 10वें घर से आपके 9वें घर में चला गया। ये बहुत इम्पैक्टफुल किस्म की सिचुएशन है, इसको हमने दूसरे चैनल पर डिस्कस किया है, आप इसको वहाँ चेक कर लीजिएगा नेपच्यून के आप पर इफ़ेक्ट्स क्या हैं, क्योंकि इसको जानना आपके लिए फ़िलहाल बहुत ज़रूरी है। उसके बाद आपके लिए इस हफ्ते जो आप ना करते भी आपको उन इश्यूज को एड्रेस करना पड़ेगा जिन्हें आप अवॉइड कर रहे हैं। बहुत सारी चीज़ें पिछले दिनों से, पिछले 2-3 महीनों से ऐसी हैं जिन्हें आप जानबूझ कर नज़रअंदाज कर रहे हैं, जिन्हें जानबूझ कर इग्नोर कर रहे हैं। आपको पता है कि मुझे ये काम करना है, लेकिन आप कर नहीं रहे हैं, दिल में नहीं आ रहा, या जैसे होता है उस तरह से आपकी ये कैफियत है। सो इस हफ्ते आपकी वो चीज़ सामने आके खड़ी हो जाएगी चीज़ें
کہ ہمیں سالو کرو، ہمیں ہیلپ کرو، اس طرح کے مسئلے نظر آتے ہیں. اور اس کے بعد اس ہفتے ہمارے جو کینسر دوست ہیں ان کا زیادہ جو فوکس ہے نا وہ اپنے ماحول پر، اپنے انوائرمنٹ پر ہوگا کہ انوائرمنٹ کو کلین کرنا ہے، ڈی کلٹر کرنا ہے، صفائی کرنی ہے، اسمارٹ کرنا ہے، گلیمر لانا ہے، اپنے گھر کو سجانا اور سنوارنا ہے، یا اپنی لیونگ اسپیس کو سجانا یا سنوارنا ہے، یا اپنے کام کو گلیمرائز کرنا ہے. اس طرف آپ کی کافی زیادہ توجہ ہے. اور پھر یہ ہے کہ آپ کام بہت زیادہ بڑھ سکتا ہے اس ہفتے. آپ اوور ورک ہو سکتے ہیں، برن آؤٹ ہو سکتے ہیں، اور آپ کے جیسے ہوتا ہے نا آپ کو اس ہفتے ایسی جگہ چاہیے اپنے ارد گرد اپنے ماحول میں جہاں آپ سکون سے بیٹھ سکیں. ہو سکتا ہے کہ آپ ایسی جگہ لیک کر رہے ہیں کیونکہ انگزائٹی سے نظر آتی ہے، ٹینشن سے نظر آتی ہے، کیونکہ ہمارے کینسر دوستوں کو عادت ہوتی ہے کہ ان کی ایک پرسنل اسپیس ہوتی ہے، اپنا صوفہ ہوتا ہے، اپنی کرسی ہوتی ہے، یا بیڈ کا کوئی کونا ہوتا ہے، یا لاؤنج کی کوئی صوفہ ہوتا ہے جہاں بیٹھ کر اپنے آپ کو کمفرٹ دیتے ہیں. ہو سکتا ہے وہاں پر وہ جگہ آپ کو نہ مل رہی ہو، یا کچھ ایسا ایشو ہو، کوئی ایسی پرسنل اسپیس ہے جہاں پر صفائی کی ضرورت ہے، جس کو دوبارہ آپ کو اپنے قبضے میں کرنے کی ضرورت ہے. اس پر دھیان دیجیے گا. اور اس کے بعد ایسا لگتا ہے کہ جیسے یہ ہفتہ رومانس کے حوالے سے بہت اسٹرانگ ہے، اور اس کے بعد آپ نے غصہ کم کرنا ہے. غصے کا کافی زیادہ حملہ ہو سکتا ہے، اور بار بار کوئی چیزیں آپ کے دماغ میں خبرت کی طرح، وہم کی طرح، obsession کی طرح گھس رہی ہیں. یہ خیال آ جاتا ہے کہ یہ کرنا ہی کرنا ہے، اس چیز یہ کام کرنا ہے، یا وٹ ایور کوئی بھی چیز آپ کے ذہن پر سوار ہو سکتی ہے. اس ہفتے آپ اس چیز میں بہت زیادہ انوالو دکھائی دیتے ہیں. پھر آپ کے جو آپ کے معاملات ہیں جن کا تعلق سوشل میڈیا سے ہے، یا اگر آپ آن لائن کام کر رہے ہیں تو اس میں کافی زیادہ لوگ آپ کو ریویوز دینا لگ جائیں گے. بہت زیادہ ویوز آ رہے ہیں یا ریویوز آ رہے ہیں جن میں آپ کو پازیٹیو نیگیٹو دونوں ہوں گے. سو اس بات سے آپ نے پریشان نہیں ہونا، کیونکہ جو چیز پرومیننٹ ہوتی ہے اس پہ نیگیٹو ویوز بھی آ جاتے ہیں. سو نیگیٹو پازیٹیو انرجیز دونوں آپ کو اس ہفتے کراس کر رہی ہیں. اس کا دھیان رکھیے گا. اور پھر یہ کہ آپ نے اپنی بات چیت کا تھوڑا سا دھیان رکھنا ہے، کیونکہ آپ بہت جیسے ہوتا ہے نا بلنٹ ہو کر سچ بول سکتے ہیں. ہو سکتا ہے آپ ایسی بات کر جائیں جس سے لوگوں کے دل دکھ جائیں، کیونکہ اس ہفتے ہمارے کینسر دوست ایسے عموماً کرتے نہیں ہیں، لیکن بعض دفعہ بہت ہی سیدھے ہو جاتے ہیں، بہت ہی اسٹریٹ ہو جاتے ہیں. تو اس ہفتے ایسا لگتا ہے کہ آپ سیدھے ہو کے اسٹریٹ ہو کے دل دکھانے والی باتیں کر سکتے ہیں، کسی کو ایسا کہہ سکتے ہیں جو کہ آپ کو نہیں کہنا چاہیے، جس پر آپ کو بعد میں پچھتاوا، یا پھر جس پر بعد میں جا کر آپ سوری کر رہے ہیں. آپ کی پازیٹیو انرجی کہہ رہی ہے کہ مقابلہ بازی بہت زیادہ ہے اس ہفتے آپ کے ارد گرد، اور اس مقابلے بازی میں کامیاب آپ ہوں گے. ہو سکتا ہے آپ کے دوست بھی آپ کے ساتھ کمپیٹ کر رہے ہوں، اور یہ کمپٹیشن جیسا بھی ہوگا، چاہے دوست ہوں مقابلے پر یا دشمن ہوں، آپ یہ مقابلہ جیتتے دکھائی دیتے ہیں. آپ کی نیگیٹو انرجی کہہ رہی ہے رانگ پلاننگ، رانگ انویسٹمنٹ. جو بھی آپ پلان کر رہے ہیں، جو بھی آپ انویسٹ کر رہے ہیں، اس کے بارے میں بہت کیئرفل رہیے، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ آپ سے کچھ کام نیگیٹو ہو جائے. آپ کی لو لائف میں دوستی ہے، کمیونیکیشن ہے، بات چیت ہے، ایک قدم آگے. جیسے ہوتا ہے نا کہ جو آپ کا ٹارگیٹ ہے یا جہاں آپ پہنچنا چاہتے ہیں، وٹ ایور از آبجیکٹ آف یور رومانس، اس کی طرف آپ دوستی ہو جائے گی آپ کی اس سے. آپ کا لاکی نمبر ہے 48. 48 ویسے جب بھی آتا ہے نا 4 and 8، یہ کہتے ہیں اپنے آپ کو فائنینشلی تھوڑا سا ڈسپلن کریں، کہ ہو سکتا ہے کہ فائنانسز میں ڈسپلن کی کمی چل رہی ہو. نیا چاند آپ کو کہہ رہا ہے کہ اس نئے چاند میں ایک نیا رومانٹک سائیکل شروع ہو رہا ہے. مطلب کہ کوئی ایسا سائیکل شروع ہو رہا ہے اس مہینے کہ جو ایسا کوئی کام جس کو کر کے آپ کو بہت خوشی ہو. سم ہیپینس، رومانس مینس ہیپینس. سو سم تھنگ ویری لائک رومانٹک آپ کی زندگی میں بگننگ ہوگی سائیکل کی. آپ کا لکی اسٹون ہے گولڈن ہیلر یا گولڈن سیٹرن. دس از گولڈن سیٹرن. سو گولڈن سیٹرن ہمارے ہر جو ہے نا ایک سلور اور ایک گولڈن، یہ دو سٹونز ہیں جو ہمارے ہر کینسر دوست کے پاس ہونا چاہیے. آپ کا اس ہفتے کا لکی شام جو بن رہا ہے وہ بن رہا ہے این ایپل. ایپل ایسے اگر ریڈ ایپل کا امیج یا اوریجنل ریڈ ایپل ہو تو یہ آپ کے لیے ایسی انرجی لے کر آئے گا جس سے آپ کو خوشی محسوس ہوگی. آپ کو بار بار اس ہفتے ایسا فیل ہوگا جیسے وکٹم ہے.
आपके साथ ज्यादती की गई है। सो इस एनर्जी को हटाता है एप्पल, कहते हैं नहीं, आपके साथ कोई ज्यादती नहीं हुई, आप विक्टिम नहीं है, यू आर वेरी मच एक्सेप्टेबल। आपका जो डिवाइन मैसेज है वो कह रहा है दुनिया में इससे बड़ा अवार्ड कोई नहीं होता कि लोग आपकी तरबियत की वजह से आपको और आपके वालिदैन को दुआएं दें और इज्जत करें। इस बात को याद रखिएगा कि आप रिप्रेजेंट कर रहे हैं अपनी फैमिली को और आपके पेरेंट्स को। आप भला करेंगे, बुरा करेंगे, दुआएं बददुआएं दोनों आपके पेरेंट्स को जाए। अब मूव करते हैं नेक्स्ट साइन लियो की। हमारे लियो दोस्त जो हैं उनके लिए फिर इनके रूलर ने घर बदला है और आ गया है वो आपके चौथे घर यानी कि स्कॉर्पियो में आ गया है। एक ये बात, और दूसरी बात नेपच्यून वापस चला गया आपके 8वें घर और फिर नया चांद तलू हुआ आपके तीसरे घर में। गोया कि आपके लिए काफ़ी ज़्यादा एनर्जी चेंज है और ये एनर्जी चेंज जो है ये कम्युनिकेशन के हवाले से है। कम्युनिकेशन के हवाले से आप लोगों को कैसे डील करते हैं, कैसे इंटरेक्ट करते हैं, उस हवाले से ये चेंज दिखाई देता है। सो आपके लिए इस हफ्ते जो सबसे इम्पोर्टेंट रहने वाला है ना जो घर, वो है आपका चौथा घर। चौथा घर होता है आपके हाउस एनवायरनमेंट, आपकी ज़िंदगी में मौजूद तमाम फीमेल्स और आपके उनके साथ रिलेशनशिप, आपके चाहे दोस्त हैं, फ्रेंड्स हैं, सिस्टर्स हैं, सिबलिंग्स हैं, जो भी है, एवरी फीमेल बिकम्स इम्पोर्टेंट। तो इस हफ्ते जो है ना ये कुछ एनर्जीज आपकी ज़िंदगी में रहने वाली है। एक बात बड़ी इंपॉर्टेंट इस हफ्ते की दिखाई देती है और वो ये कि जब आप बोलेंगे तो लोग सुनेंगे। इसलिए इस मोमेंट का, इस एनर्जी का फ़ायदा उठाइए। अपने जो आइडियाज़ हैं, आपके जो प्रोजेक्ट्स हैं, जो आप बात मनवाना चाहते हैं, उन्हें पिच करना शुरू कर दीजिए, वो कहना शुरू कर दीजिए जो आप चाहते हैं कि लोग आपकी बात सुने या माने। बेसिकली एंड सिम्बॉलिकली आपका कोई प्रोजेक्ट है उसको आप प्रेजेंट कर दीजिए, क्योंकि आपकी प्रेजेंटेशन जो है वो बहुत इम्प्रेसिव है इस हफ्ते। और उसके बाद दूसरा ये है कि जो कोशिश करें कि आपकी जो ईगो है, आपकी जो अना है, वो आपको टेक ओवर ना कर ले, क्योंकि ऐसा लगता है कि आप ईगोइस्टिकल होकर बात करेंगे और ईगो विल रन द शो। तो अपनी अना को थोड़ा सा काबू में रखिएगा इस हफ्ते। थोड़ा सा हम्बल होना, आजिज होकर बात करना, इसको प्रैक्टिस कीजिएगा, क्योंकि आपकी जो ईगो है वो इस हफ्ते आपके लिए प्रॉब्लम्स क्रिएट कर सकती है, को कामों में रुकावट लेकर आ सकती है, उसका ध्यान कर लीजिएगा। और फिर आपके जो रिलेशनशिप्स है ना, आपके रिलेशनशिप में ऐसा लगता है कि माजी की बातें बहुत ज़्यादा सामने आएंगी। लोग बिला वजह माजी को डिस्कस करेंगे, माजी के रिलेशनशिप्स, माजी के धोखे, माजी की बातें, माजी की लड़ाइयाँ, वो चीज़ें आपको आपके अंदर नेगेटिव एनर्जी पैदा करने के लिए की जाएंगी। तो कोशिश करें कि आप अवॉइड करें इस चीज़ को और ज़्यादा आप फोकस ये करें कि आपका जो कंफर्ट लेवल है वो आपकी मर्जी के मुताबिक रहे, क्योंकि इस हफ्ते बेसिकली व्हाट यू नीड कि आपका फोकस जो है वो अपनी कंफर्ट लेवल पर होना चाहिए। आपका कंफर्ट लेवल, आपकी लिविंग स्पेस, क्योंकि चौथा घर को भी जाहिर करता है, तो उसके साथ आप कुछ ऐसा घर बनाना चाह रहे हैं या इस तरह से अपने घर में तब्दीलियां करना चाह रहे हैं जो कंफर्टेबल हो और स्मार्ट हो। स्मार्ट चीज़ें खरीदने की कोशिश करेंगे, घर को स्मार्ट हाउस बनाने की कोशिश करेंगे। और जैसे चीज़ों में कमी होती है ना, लेस इज मोर, फर्नीचर कम करना है या फर्नीचर कम कर दिया या चीज़ों को क्लीन, कंफर्टेबल और लेस, ये करके आप दिखाई देते हैं। फिर आपका इस हफ्ते समझ लीजिए कि आपकी छठी हिस्स बहुत तेज है, आपका दिल जैसे बोलता होता है, कल्ब बंदे का बोलने लग जाता है, इस तरह से लगता है कि आपका दिल बोल रहा है। फिर आपको इस हफ्ते आपको स्ट्रॉन्ग स्टेप्स लेना चाहिए, पावर मूव्स जिन्हें कहते हैं वो आपको लेना चाहिए। और आपको जो जिसे कहते हैं ना कि ये जो बाकी का ये सारा साल है, इसमें नेपच्यून आपके 8वें घर में रहने वाला है। 8वां घर होता है आपके शेयर्ड रिसोर्सेज का, आपकी विरासत का, आपके कानूनी मामलात का और आपके इंटरमेट रिश्तों का। तो इस पर हम बात कर चुके हैं दूसरे चैनल पर, उधर आप देख लीजिएगा, लेकिन इसको जानना बहुत जरूरी,
क्योंकि यहाँ पर ये जो मामला मैंने बताए हैं आठवें घर के, उन पर एक क्लोजर हो रहा है या उन पर कोई फाइनल डिसीजन हो रहा है। और साथ ही साथ अपनी हेल्थ का ख्याल रखिएगा, अगर आप इन्फेक्शन कैच कर सकते हैं, आपका जो एक्सपोजर है वो काफ़ी ज़्यादा है टुवर्ड्स जैसे ये वायरल्स होते हैं या इन्फेक्शियस डिजीजेज होती हैं उसकी तरफ। सो थोड़ा सा अपने जो ये चीज़ है इसको हैंडल कीजिएगा। उसके बाद आपकी पॉजिटिव एनर्जी कह रही है कि आप इस हफ्ते बहुत ज़्यादा काम तेज़ी से होते चले जाएंगे। इस हफ्ते आप अगर एक काम प्लान किया तो वो 4 काम आपके खुद ही हो सकते हैं। 4 कामों को प्लान कीजिए। आपका एनर्जी लेवल यूनिवर्स ने इस तरह से इस हफ्ते आपका बना हुआ कि आप जल्दी से जल्दी कामों को मुकम्मल करते चले जाएंगे। आपकी जो नेगेटिव एनर्जी है वो कह रही है इसके बिल्कुल अपोजिट है कि आपके बने बनाए काम को ख़त्म करने की कोशिश की जाएगी। जैसे किसान के खेत को कोई आग लगाने की कोशिश करे, इसका ध्यान कीजिएगा। आपकी लव लाइफ में लगता है जैसे जज्बातीपन की कमी है, बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल है और बहुत ज़्यादा जैसे हो सकता है कि आपका पार्टनर थोड़ी फील कर रहा हो कि आप जो है आप बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल हैं और मुझे मैजिक ऑफ लव होता है ना, वो इस हफ्ते आपकी लव लाइफ से लैक कर रहा है। तो ट्राई एंड मेक इट मोर मैजिकल योर लव लाइफ। आपका लकी नंबर है 67। न्यू मून का मैसेज आपके लिए है कि आने वाले इस चांद पर, जो नया चांद आपको मैसेज दे रहे हैं कि इस चांद के महीने में आपकी जिंदगी में पावरफुल एंड पॉजिटिव तब्दीलियां आपकी दिखाई देती हैं। आपका लकी स्टोन है ब्लड स्टोन। ब्लड स्टोन वैसे भी हर लियो के पास होना चाहिए। आपकी जो इस हफ्ते का लकी शाम बन रहा है वो बन रहा है जैसे ये होता है ये ग्रेप्स, ग्रीन ग्रेप्स। ओरिजिनल भी आजकल ग्रीन ग्रेप्स मिल जाते हैं। इसको अपने कमरे में या इधर उधर या कहीं टेबल पर रख लीजिए, नहीं तो इसका इमेज आपको एक वो एनर्जी अट्रैक्ट करेगा आपको जो चाहिए। क्योंकि हफ्ते में तेजी है, कामों में तकमील है, सो यू नीड दिस एनर्जी ऑफ पीस एंड पावर। आपका डिवाइन मैसेज कह रहा है ये याद रखिएगा, दुनिया में खूबसूरत तरीन शख्स वो है जिसे मुश्किल में आवाज देना सबसे आसान है। अब चलते हैं नेक्स्ट साइन वर्गो। हमारे जो वर्गो दोस्त हैं उनके लिए ये जो हफ्ता है 19 से 26 तक का ये एक इम्पॉर्टेंट हफ्ता है, क्योंकि इस हफ्ते में आपका जो रूलर है मर्करी वो है आपके 3rd हाउस में, जहाँ पर सन भी आ जाएगा, जहाँ पर वो मार्स के साथ मरीख के साथ कंजंक्ट भी करेगा, और ये बनता है आपका 3रा घर। तो 3रा घर होता है बहन भाइयों का, सिबलिंग्स का, कम्युनिकेशंस का, और आपके जिसे कहते हैं आपके हर तरह के मीन्स ऑफ कम्युनिकेशंस का। सो आपके लिए ये 3rd हाउस के तमाम तर मामलात आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। उसके बाद नेपच्यून वापस आ गया आपके 7th हाउस में। इस पर हमने दूसरे चैनल पर बात की है, क्योंकि 7th हाउस में नेपच्यून ने 2011 से लेकर अब तक आपकी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा रिलेशनशिप हाउस में उतार चढ़ाव पैदा किए हैं, और अब ये वहाँ क्लोजर के लिए जा रहा है। सो आप जो इस नेपच्यून की जो ये सारी एक्टिविटी है उससे बहुत ज़्यादा अफेक्ट होने वाले चंद साइंस में से है। यहाँ पर हम बहुत ज़्यादा उसे डिटेल में डिस्कस नहीं कर सकते थे, इसलिए हमने उसे दूसरे चैनल पर डिस्कस किया, लिहाजा आज हम बाकी हफ्ते पर बात करेंगे। सो आपने जैसे होता है ना कि ऐसे लगता है कि जैसे आप इस हफ्ते अपने बजट को मैनेज करते नज़र आते हैं कि खर्चे, इसकी टोपी उसके साथ, किस तरह से चीज़ों को मैनेज करना है, बजट कैसे करना है, चीज़ों को बजट आउट होने से कैसे बचाना है, और उसके बाद आपका हेल्थ रूटीन आपको डिसाइड करेंगे, क्योंकि हेल्थ इश्यूज आपको महसूस हो रहा होगा कि जैसे कोई हेल्थ इश्यूज हैं जिनको एड्रेस कर, जैसे गाड़ी में कोई चेक लाइट नहीं होती, आपको यूँ फील हो रहा है कि जैसे कोई चेक लाइट ऑन हुई है और उसे चेक करना बहुत ज़रूरी, एंड दिस इज़ व्हाट आई वुड एडवाइस कि उसको इग्नोर मत कीजिए। उसके बाद आपका इस हफ्ते जो भी आपका शेड्यूल है, जो आप काम जिस तरह आपने प्लान किया उस तरह होते दिखाई नहीं देते। लगता है कि आपने मशरक़ को जाना तो आप मगरब को चले जाएंगे। बी प्रिपेयर्ड कि आपको स्केड्यूल जो है वो बार बार अपना फिक्स करना पड़ेगा। और फिर ये जो हफ्ता है ना, इस हफ्ते में मेरा एडवाइस आपको ये कि कोशिश करें कि आप चीज़ों को ऑर्गेनाइज करें। लॉन्च करना, नया काम शुरू करना, उससे बेहतर है कि आप अपनी टेबल को क्लीन करें, ऑर्गेनाइज करें, फिर आगे बढ़ें, क्योंकि कितने नामुकम्मल काम इस हफ्ते आपकी ज़िंदगी में दिखाई देते हैं जिनको कि मुकम्मल होने की ज़रूरत है आगे बढ़ने से पहले। फिर
आपको मिस अंडरस्टैंडिंग्स को अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि इस हफ्ते आपका जहन कुछ इस फ्रीक्वेंसी पर है या इस तरह से चल रहा है कि बहुत सारी मिस अंडरस्टैंडिंग्स डेवलप हो सकती हैं। ट्राई कि आप जो है मिस अंडरस्टैंडिंग्स को अवॉइड करें, और उसके साथ साथ जैसे होता है ना छोटे छोटे ब्रेक्स लें। ये होता है ना बंदा सारा दिन काम करता है, फिर सोता है फिर रात सुकून से सो, तो वो भी ठीक है, लेकिन दिन में छोटे छोटे ब्रेक्स बहुत ज़रूरी, क्योंकि कहीं पर थकन जो है वो आपको टेक ओवर कर रही है। और उसके बाद आपने अपने मेंटल और इमोशनल स्ट्रेस को अवॉइड नहीं करना, इसको एड्रेस कीजिए, इसे आई टू आई देखिए कि आपको जो इमोशनल स्ट्रेस है और जो मेंटल स्ट्रेस है वो कहाँ से आ रहा है और उसे किस तरह से आपने हैंडल करना है। इस हफ्ते आपकी जो पॉजिटिव एनर्जी है वो ये कह रही है कि आपके लिए नई अपॉर्चुनिटीज़ आ रही हैं, नए उफ़क़ आ रहे हैं। अगर आप काम ढूंढ रहे हैं या आप कोई हल अपने मसलों का तलाश कर रहे हैं, तो वन आफ्टर अनदर आपको अपॉर्चुनिटीज़ आती दिखाई देंगी। आपकी नेगेटिव एनर्जी कह रही है कि आपको अपनी सिक्योरिटी का और अपनी सेफ्टी का आम दिनों से ज़्यादा ध्यान रखना चाहिए। लव वाइब कह रही है कि मिसअंडरस्टैंडिंग्स है, आप कुछ कहेंगे दूसरा कुछ समझेगा, आप दूसरा कुछ कहेगा आप कुछ समझेंगे। सो इस चीज़ को थोड़ा सा जहन में रखिएगा कि मिसअंडरस्टैंडिंग्स बिला वजह, बिकॉज आप कुछ सोच रहे हैं दूसरा कुछ सोच रहा है और बात को समझने में, एक दूसरे की बात समझने में प्रॉब्लम आ रहा, इसको ज़रा ध्यान में रखिएगा। उसके बाद आपका लकी नंबर है 9। आपका नया चांद है इस हफ्ते, और नया चांद आपको मैसेज दे रहा है कि अपनी ईगो को अंडर कंट्रोल रखें। ये ना हो कि आपकी अना आपके रास्ते की सबसे बड़ी रुकावट बन जाए। आपका लकी स्टोन है ब्लैक टॉर्मेलिन, दिस इज ब्लैक टॉर्मेलिन, इसको अपने आसपास अपने साथ रखिए। आपका जो लकी चार्म है इस हफ्ते का, जो एनर्जी आपको चाहिए, जो हमने यहाँ पे सारा कुछ देखा, उसको अवॉइड करने के लिए बैलेंस, ये आप मेरे पीछे देख रहे होंगे, ये भी एक बैलेंस लगा हुआ है। सो बैलेंस या तराजू वो आपका लकी चार्म है। आपका डिवाइन मैसेज कह रहा है इंसान की ज़िंदगी में इस्तिग़फ़ार, शुक्र और मोहब्बत का बड़ा दर्जा है। इस्तिग़फ़ार मुसीबत को यानी फॉरगिवनेस सीख करना मुसीबत को टालता है, शुक्र नेमत को बढ़ाता है और मोहब्बत खुशियों का ख़जाना है। कोशिश करें आपकी ज़िंदगी में मोहब्बत, शुक्र और इस्तिग़फ़ार की फरावानी। अब मूव करते हैं नेक्स्ट साइन की तरफ। अब आ जाते हैं नेक्स्ट साइन लिब्रा की तरफ। 19 से 26 तक का जो हफ्ता है, इसमें हमारे लिब्रा दोस्तों की सालगिरह आती है। 22 तारीख को सन ट्रांजिट करके आपके सेकेंड हाउस में चला जाएगा। सो जितने भी दोस्तों की सालगिरह है 19 से लेकर तो 22 तक, उन सबको मेरी तरफ से बहुत बहुत सालगिरह मुबारक, और ये दुआ कि आपके लिए जो नया साल है ये खुशियों से भरा हुआ हो, आपको आपकी मेहनत का समर मिले और आपके दिल की, आपके मन की मुराद पूरी हो। उसके बाद एक और बड़ी इम्पोर्टेंट बात इस हफ्ते की है नया चांद। नया चांद जो तलू होगा 21 तारीख को, 21 आप देख लीजिएगा, बट लगता ये है कि 21 अक्टूबर को नया चांद होगा, और नया चांद होगा आपके अपने घर में। हर साल आपके घर में एक दफ़ा चांद तलू होता है। एक जो हमारा एक एस्ट्रोलॉजिकल कैलकुलेशन है उसमें होता है कि हर साइन के घर में एक दफ़ा चांद तुलू होता है और एक दफ़ा पूरा चांद होता है। तो इस दफ़ा आपके घर में नया चांद पैदा होगा। नए चांद के कुछ रिचुअल्स होते हैं। फॉर एग्जांपल जैसे नया चांद जब तुलू हुआ है, नए चांद पर आप कोई जैसे आप 2 नफल हाजत के पढ़ते हैं, या आपका अगर जो भी आपका रिलीजन है उसके हिसाब से आप इबादत करते हैं, और अपनी जो ये हाजत होती है उसके लिए और अपनी ज़रूरत, हाजत, दुआ अपने रब की सपुर्द कर देते हैं, और उसके लिए यानी कि आप डिसाइड करते हैं कि दिस इज़ व्हाट आई वांट इन नेक्स्ट 6 मंथ्स, और उसके बाद अगले 6 महीने के लिए उस पर पूरे दिल से, पूरी ईमानदारी से कोशिश करते हैं, और फिर यूनिवर्स जो है वो आपकी हर तरह से मदद करता है आपको आपकी दुआ पूरी करने के लिए। सो आप देख लीजिएगा कि कब चांद अनाउंस होता है, बट आई थिंक इट इज़ 21। तो ये रिचुअल ज़रूर कीजिएगा। और उसके बाद एक अहम बात ये कि नेपच्यून जो है वो इस हफ्ते घर बदलेगा आपके 7वें घर में। उसने क़याम किया मार्च से लेकर अक्टूबर तक। आपको रिलेशनशिप, रिश्ते, हर चीज़ के बारे में जो है ना आपने स्नीक भी किया कि अगले 14 साल कैसे होने वाले, और अब वो ट्रांजिट करके वापस आपके 6th हाउस में आ गया। आपके लिए ये बहुत इम्पॉर्टेंट किस्म की इम्पैक्टफुल किस्म की सिचुएशन है। इसको हमने दूसरे चैनल पर डिस्कस किया, आप वहाँ पर चेकआउट कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर हम हफ्ते की बात डिटेल में करना चाहते हैं। उसकी डिटेल
साइंस बहुत ज़्यादा है, सो इसको आप वहाँ पर देख लीजिएगा। ये जो हफ्ता है, इस हफ्ते का जो शार्प किस्म का फोकस है ना, वो आपके रिश्ते हैं, तमाम तरह के रिश्ते, रिलेशनशिप, शिप्स, बहन भाई, रिश्ते, स्पाउस, जो भी ताल्लुक आपके लिए अहम होता है, चाहे वो फैमिली का हो चाहे आउटसाइड ऑफ द फैमिली का हो। सो ये आपका जो है ना हफ्ता कुछ इस हवाले से बहुत इंपॉर्टेंट होने जा रहा है, और फिर फाइनेंशियली बहुत इंपॉर्टेंट होने जा रहा है। मेरी आपको एडवाइस है कि आप 1 रुपया भी स्पेंड करते वक्त 2 दफ़ा सोचिएगा ज़रूर, क्योंकि हो सकता है कि आप इम्पल्स पर बाइंग कर लें। सो इम्पल्स बाइंग जो है ना, वो आपके लिए थोड़ी सी, क्योंकि एकदम इंसान को कुछ चीज़ बहुत अच्छी लग जाती है और आप पीतल को सोने के भाव खरीद लेते हैं। सो ये गलती आपसे इस हफ्ते हो सकती है। सो बी केयरफुल, इस पर आपने ध्यान देना है। और उसके बाद लोगों की बातें, इस हफ्ते आप कुछ सेंसिटिव से हुए हैं, लोगों की बातें आपके पुराने जख्मों को जैसे दोबारा से खुरच देती हैं, आपको दोबारा वही तकलीफ फेस करते हैं। आप इनडायरेक्ट कुछ जानबूझ के कोशिश नहीं कर रहे, ये और इनर सेंसिटिविटी, इस पर आप ध्यान रखिएगा। उसके बाद जैसे बाज़ दफ़ा हमारे जो लिब्रा दोस्त हैं, ये हर वक्त किसी न किसी चीज़ को ज़हन में तोलते रहते हैं, नाप तोल का एक निज़ाम इनके अंदर चल रहा होता है, एक बैलेंस गिव एंड टेक का। तो इस हफ्ते जो गिव एंड टेक का ज़्यादा आपके जहन में चल रहा है ना, वो चल रहा है रिगार्डिंग गिव एंड टेक इन रिलेशनशिप, के रिश्तों में आपने क्या दिया, आपने क्या पाया। और ये रिश्ते जो हैं, ये जो आपके पर्सनल रिश्ते हैं, हालांकि हमारे लिब्रा दोस्त कमज़ोर नहीं होते, इनका दिल बहुत बड़ा होता, लेकिन कभी कभी होता है ना, इंसान सोचता है यार मैंने अपने अपनों के लिए ये कुछ किया और मेरे अपनों ने मुझे उसका सिला ये दिया, ये है। और उसके बाद एक और बहुत अच्छी बात आपके लिए इस हफ्ते हो रही है कि बाज़ दफ़ा जो हम खामोशी से काम करते हैं, किसी को बताए बिना साइलेंटली जो हम एक काम करते हैं, उसको रिकग्निशन मिलेगी। आपके खामोशी से किए हुए अच्छे काम, नेक काम, उनको, क्योंकि यूनिवर्स आपको रिकग्निशन प्रोवाइड कर रहा है उन कामों के लिए, अच्छे कामों के लिए जो आपने किसी को बताए बिना सिर्फ अपने रब की खुशनुदी के लिए किए होंगे, उसका आपको जो है वो बेनिफिट मिल रहा है। और उसके बाद एक और बहुत अहम बात कि इस हफ्ते जहाँ नो कहने को दिल चाहे, आप नो कह दीजिए। और ज़रूरी नहीं है कि आपका दिल नहीं चाह रहा और फिर भी आप नो करना चाहते हैं और येस कर देते हैं। नो से नो, क्योंकि आप ऑलरेडी बहुत सख्त थके हैं, पहले से कोई थकन का एहसास है। और उसके बाद नेपच्यून आपके छठे घर में भी आ गया है और फिर सेकंड हाउस में एक्टिविटी बहुत ज़्यादा है। सो इसलिए व्हेन यू डोंट वांट एनीथिंग, से दिस। फिर ऐसे आ जाता है कि जैसे हमारे जो ये दोस्त है, हमारे लिब्रा दोस्त हैं, उनके लिए ये हफ्ता कुछ इस सिचुएशन का भी है कि जहां आपको अपनी पोजेशंस का, वो चीज़ें जिन पर जो आपकी हैं, ओनरशिप इश्यूज होंगे कि जो चीज़ मेरी है उसको मेरी होनी चाहिए, मेरी मोहर होनी चाहिए। अगर मेरी मोहर नहीं भी है, आई वॉन्ट ओनरशिप, रिकग्निशन ऑफ माई ओनरशिप। ओनरशिप के बहुत इशू होंगे, शायद आप इस वक्त ओवर पोजेसिव हो रहे हैं। सो आपकी ओवर पोजेसिवनेस जो है वो बहुत ज़्यादा एक्टिवेटेड है। आपका जो पॉजिटिव एनर्जी है वो है पैसा, मनी और गेटिंग व्हाट यू वांट। यूनिवर्स इज गिविंग व्हाट यू वांट दिस वीक। आपकी जो नेगेटिव एनर्जी है वो कह रही है कि आपको कुछ ऐसे इर्द गिर्द आपके लोग हैं जो आपसे गलत इन्वेस्टमेंट करा सकते हैं, गलत बात, आपसे कोई गलत ऐसा काम करा सकते हैं जो आपके लिए नुकसानदेह हो। रिलेशनशिप आपका, जैसे हमने यहाँ पर भी देखा कि रिलेशनशिप आपका इस हफ्ते का मेजर फोकस है, तो कार्ड के हवाले से भी रिलेशनशिप जो है वो आपका मेजर फोकस है और रिलेशनशिप स्टेबल होगा। स्टेबलाइजिंग ऑफ रिलेशनशिप दिखाई देती है। आपका लकी नंबर है 33, 3 and 3। ये बड़ा अच्छा लकी नंबर होता है और ये काफ़ी लकी होता है और इसमें कम्युनिकेशंस बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है। नया चांद आपके अपने घर में है और कह रहा, आपको मैसेज दे रहा है नया चांद कि ये टाइम, दिस इज टाइम ऑफ हीलिंग। अपने आप को हील करें, जो भी कोई परेशानी, कोई उलझन, जो चीज़ भी आपके अंदर आपको तंग आ रही है उसको हील कीजिए। आपका इस हफ्ते का लकी स्टोन है मैलाकाइट। मैलाकाइट एक सब्ज रंग का पत्थर होता है जिसमें हर सब्ज का हर रंग होता है, इसे दाना फरहंग भी कहते हैं। सो मैलाकाइट इज योर लकी स्टोन। आपका जो इस हफ्ते का लकी चार्म बन रहा है, दिस इज बेबी ड्रैगन। ड्रैगन्स होते हैं, बड़े ड्रैगन्स होते हैं, कई तरह के ड्रैगन होते हैं। व्हाट यू नीड इज अ स्मॉल बेबी ड्रैगन। इमेज इसका अगर आप कहीं से मिल जाए तो ये आपके लिए इसकी एनर्जी जो है ना, ड्रैगन की एनर्जी बड़ी स्ट्रॉन्ग होती है।
اور یہ اٹریکٹ کرتا ہے ایسی انرجی کو کہ آپ کو زیادہ کلیئرٹی، ہیلپ کی انرجی کو اٹریکٹ کرتا ہے. آپ کا ڈیوائن میسج کہہ رہا ہے ہر چیز میں خوبصورت بنے، دوستی، محبت، اخلاق، آداب، معاملات، حتیٰ کہ فاصلوں میں بھی اور دشمنی میں بھی خوبصورت بننے کی کوشش کریں. اب موو کرتے ہیں نیکسٹ سائن اسکارپیو کی طرف. فائنلی اسکارپیو میں مرکری آیا، مارس آیا اور اب سن بھی آ گیا اور شروع ہو گیا آپ کا نیا سولر ایئر. سو جتنے بھی ہمارے اسکارپیو دوست ہیں جن کی سالگرہ ہے 22 سے لے کر 26 تک، ان سب کو میری طرف سے بہت بہت سالگرہ مبارک. اور یہ دعا کہ آپ جو چاہتے ہیں، جو آپ کی خواہش ہے، جو آپ پانا چاہتے ہیں، جس کے لیے آپ جد و جہد کر رہے ہیں، وہ اللہ آپ کی پوری کرے، آپ کی زندگی کو خوشیوں اور سکون سے بھر دے. سو زندگی میں سب سے اہم چیز یہی ہوتی ہے، کوئی چیز معیار نہیں کرتی کامیابی کو، صرف پیس اینڈ ہیپینس. اف یو پیسفل اینڈ یو آر ہیپی، یو آر لکی. آپ سب کچھ. سو میری دعا ہے کہ آپ کو پیس اینڈ ہیپینس حاصل ہو. سو ابھی جو یہ ٹائم ہے آپ کے لیے، یہ مینٹلی بہت ایکٹیو ٹائم ہے. مرکری آپ کے گھر میں ہے، مارس آپ کا اپنا رولر اپنے گھر میں ہے، اور دونوں اس ہفتے کنجنکٹ کریں گے. اور آپ کے جو چاند ہے وہ آپ کے 12th ہاؤس سے نکل کر آپ کے اپنے گھر میں بھی آ گا. سو آپ نے اپنے آپ کو ایموشنل برن آؤٹ سے بچانا ہے، ایموشنل برن آؤٹ سے بچانا ہے. اور اس ہفتے کی موسٹ امپورٹنٹ چیز آپ کی ذات ہے. آپ کی ذات کے اوپر انگلیاں بھی اٹھ سکتی ہیں، باتیں بھی آپ کے اوپر ہو سکتی ہیں، آپ کو غلط ثابت بھی کیا جا سکتا ہے، اور آپ کو بلا وجہ سم ٹائمز آپ کے اوپر ضد بھی سوار ہو سکتی ہے. ایسی ضد بھی آپ پر سوار ہو سکتی ہے کہ آپ اپنی ضد کے آگے خود مجبور ہو جائیں، آپ اپنا لاجک بھی نہ سنیں. اتنی شدید انٹینس ضد آپ کی اس ہفتے آ سکتی ہے آپ کے اوپر. اور آپ کے ایسے لگتا ہے کہ جیسے آپ کے ارد گرد تبدیلیاں جو ہے نا، ٹرانسفارمیشن دیٹ از ان دی ایئر. تبدیلیاں ذات میں، سوچ میں، دل میں، ایموشنز میں، آپ کے اندر تبدیلیوں کا ایک طوفان بھی آ سکتا ہے. اور بہت زیادہ پاور پلے بھی ہے. لوگ ایسے مووز آپ کے ارد گرد چلا رہے ہیں کہ جن میں پاور گیمز ہیں ساری. اس کا دھیان رکھیے گا. اور اس کے بعد آپ کا اس ہفتے ایسا لگتا ہے نا کہ آپ کچھ ایسی چیزوں سے جان چھڑانے کی کوشش کریں گے جو آپ کو لگتا ہے اب مجھے اس کی ضرورت نہیں ہے. کوئی رشتے، کوئی لوگ، کوئی باتیں، کوئی چیزیں، جیسے ہوتا ہے نا آپ اٹھا کے چیزیں گھر سے باہر پھینک رہے ہیں، مجھے اس کی بھی ضرورت نہیں، مجھے اس کی بھی ضرورت نہیں. کچھ اس طرح کی سچویشن ہے. اور اس ہفتے ایک اور چیز بھی آپ کی زندگی میں بہت امپورٹنٹ ہو رہی ہے. وہ کہتے ہیں نا ٹرانسپیرنسی ورسز ڈراما. یہ چیز بھی ذرا دھیان میں رکھیے گا کہ آپ چاہتے ہیں مجھے ہر چیز جو ہے وہ کلیئر ملے، صاف، ٹرانسپیرنٹ. جبکہ جو ارد گرد لوگ ہیں وہ ڈرامے بازی پر زیادہ فوکس ہیں. پھر آپ نے ایک اور چیز کے بارے میں بہت کلیئر رہنا. کہتے ہیں نا زیادہ میٹھے پہ بھی مکھیاں بیٹھنے لگ جاتی ہیں. سو آپ نے دیکھنا ہے کہ لوگ ٹو گڈ ہونے کی کوشش کر رہے ہیں. کیوں؟ یہ بھی لوگ ٹو گڈ ہو کر آپ کو دھوکہ دینا چاہ رہے ہوں یا آپ سے کوئی فائدہ حاصل کرنا چاہ رہے ہوں. سو اس چیز پر دھیان رکھیے گا. بی کیئرفل آف پیپل بینگ ٹو گڈ. پھر آپ کے جو فیملی ایشوز ہیں نا، پرانے کھاتے کھل سکتے ہیں گھر میں، گھریلو معاملات میں، بہن بھائیوں میں، فیملی میں، آپ کے گھر میں پرانے کھاتے، پرانی باتیں، پرانی وراثت، زمین، جائیداد، اس کے مسئلے بہت زیادہ کھل سکتے ہیں. اور ہو سکتا ہے کہ آپ جو ہیں وہ چیزوں کو جتنا کلیئر کرنا چاہیں، چیزیں اتنی الجھنا شروع ہو جائیں آپ کی زندگی میں، آپ کے ارد گرد، آپ کے ماحول میں. سو اس ہفتے کو آپ نے بالکل کام ڈاؤن ہو کر، بیلنس ہو کر اور پیسفل ہو کر ہینڈل کرنا ہے. آپ کا جو اس ہفتے کا پازیٹیو انرجی ہے وہ کہہ رہی ہے کہ اپرچونیٹیز بہت زیادہ ہیں. جو آپ کی فیلڈ ہے، جو آپ کر رہے ہیں، ایون اگر آپ ریٹائرڈ زندگی بھی گزار رہے ہیں تب بھی آپ کو ایسی اپرچونیٹیز ملیں گی جو آپ کے لیے بہترین ثابت ہو سکتی ہیں. آپ کی نیگیٹو انرجی، کاموں کا شروع ہونا، رکنا، بلا وجہ کیجولز کا تبدیل ہونا اور اس پر آپ کو فرسٹریٹ ہونا. آپ کی لو وائب میں ایسے نظر آتا ہے کہ جیسے رسپانسبلٹی ہے، جیسے دوسرا بندہ آپ کی بات سن رہا ہے، مان رہا ہے، اور آپ کو ایک سینس آف سیکیورٹی فیل ہو رہی ہے. آپ کا لاکی نمبر ہے 71، 7 and 1. اور نیا چاند آپ کے طلوع ہو رہا ہے آپ کے 12ویں گھر میں. نیا چاند آپ کو میسج دے رہا ہے کہ جو آپ نے ہارڈ ورک کیا ہے نا،
جتنی آپ نے محنت کی ہے جس بھی کسی خاص ڈائریکشن میں، اس چاند کے مہینے میں آپ کو آپ کی محنت کا پھل ملے گا. آپ کا لاکی سٹون اس ہفتے کا بن رہا ہے ایکوا مرین. لاسٹ ٹائم بھی ایکوا مرین ہی تھا آپ کا غالباً آئی تھنک سو، اور یہ ایکوا مرین ہے. یہ آپ کے پاس بہت لازمی ہے کہ جب تک مارس آپ کے اپنے گھر میں ہے اور پلوٹو آپ کے 4th ہاؤس میں ہے، تاکہ آپ کے گھر میں، آپ کے ارد گرد، آپ کے ماحول میں، آپ کے اندر باہر پیس رہے. یہ پیس لے کر آتا ہے. سو یو نیڈ این ایکوا مرین، اور اگر آپ کو اس کا تھمبل مل جائے تو بیسٹ ہے، اس کو کیری کریں اپنے ساتھ. آپ کا اس ہفتے کا لاکی شام جو ہے وہ بن رہا ہے ٹرٹل بن رہا ہے، اور اگر آپ کو مدر ٹرٹل مل جائے تو دیٹ از بیسٹ. آپ کا جو ڈیوائن میسج ہے وہ کہہ رہا ہے کہ جو بھی آپ کا ریلیجن ہے اور جو بھی آپ پریکٹس کرتے ہیں، اس کی جو بک ہے اسے روز تھوڑا بہت پڑھ لیا کیجیے. جیسے مسلم ہے تو قرآن کو تھوڑا بہت آپ کی اپنی لینگویج میں پڑھنے کی کوشش کیجیے. ڈیلی آپ کو فیل ہوگا کہ آپ کو آپ کا ساتھی مل گیا. اب موو کرتے ہیں نیکسٹ سائن کی طرف، اور ہمارے جو اسکارپیو دوست ہیں یاد سے ہمیں لائک، سبسکرائب اینڈ شیئر کر لیجیے. ہمارے جو سیگیٹیریس دوست ہیں ان کے لیے اٹس گوئنگ ٹو بی اے ویری امپورٹنٹ ویک. پہلی بات تو یہ ہے کہ نیپچون آپ کے 5th ہاؤس سے چلا گیا آپ کے 4تھے گھر میں، جہاں پر راہو بھی ہے، سیٹرن بھی ہے، اور نیپچون نے بھی جا کے پارٹی کو جوائن کر لی. سو اب اس پر ہم نے دوسرے چینل پر ڈیٹیل میں بات کر لی ہے، اس پر آپ چیک کر لیجیے گا، دیکھ لیجیے گا کہ وہ آپ کو کیسے میٹر کرتا ہے، کیونکہ اس میں ڈیٹیلس چاہیے. ڈیٹیلس ہم یہاں بیان نہیں کر سکتے، یہاں ہم نے ہفتہ بیان کرنا ہے. سو اس کو آپ وہاں چیک کر لیجیے گا. سو ایک یہ بہت امپورٹنٹ چیز تھی. اور پھر سن، مرکری اور مارس آ گئے آپ کے 12ویں گھر میں. سو ہمارے جو سیگیٹیریس دوست ہیں یہ ان کے لیے اندرونی انٹرنل ٹگ آف وار جیسے نہیں چل رہا ہوتا ہے، اندرونی جیسے آپ کو اپوزٹ مخالف سمتوں میں چیزیں کھینچ رہی ہیں. دل ایک طرف ہے، دماغ ایک طرف ہے، یہ کرنے کو دل چاہ رہا ہے، کرنا یہ چاہیے. آپ کے اپنے اندر ایک کھچاؤ ہے. جیسے آپ کہہ سکتے ہیں کہ آئیڈیل ورسز ریئل ورلڈ، کہ ذہن میں کیا ہے، ریئلٹی میں کیا ہے. یہ جو جنگ ہے نا یہ آپ کے اندر مسلسل چل رہی ہے، اور آپ اس وقت کمپرومائز نہیں کرنا چاہتے. کسی قسم کا سمجھوتا کرنے پر آپ تیار نہیں ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ ہے کہ سمجھوتے سے میری انا کو فرق پڑتا ہے. ایگو بہت زیادہ آپ کی امپورٹنٹ ہوئی بھی ہے، اور آپ اپنی ایگو کے آگے چاہتے ہیں کہ ہر کوئی سرنڈر کرے. دس از واٹ یو وانٹ. اور اس کے بعد اس کو آپ تھوڑا سا کنٹرول کر لیجئے، کیونکہ اس طرح ایگو کے آگے آپ اپنے آپ کو نا اتنا زیادہ الاسٹک کو زیادہ کھینچ لیں نا تو پھر ایک دم چوٹ بھی زیادہ لگتی ہے. اسے چھوڑیں تو اس طرح کا کہ آپ اپنے آپ کو بہت زیادہ اسٹریچ کر رہے ہیں اپنے اندر ہی، اپنی سوچوں میں. اس کا دھیان رکھیے گا. اور اس میں ایک اور بات، اپنی چھٹی حص پر جو ہے نا وہ بہت زیادہ آپ نے فوکس رکھنا ہے. یہ سوچیں کہ اگر کوئی چیز غلط محسوس ہو رہی ہے نا، آپ کو فیل ہو رہا ہے کہ دس از رانگ، تو دیٹ مینس دس از رانگ، وہ ہے غلطی کوئی. کیونکہ آپ کی چھٹی حصہ آپ کو بتا رہی ہے، آپ کو کچھ انفارمیشن دے رہی ہے، آپ کو کچھ آپ کی گٹ فیلنگز آپ کو بتا رہی ہیں، اور وہ آپ کو صحیح بتا رہی ہیں. اس پر آپ فوکس کیجئے. پھر آپ کے نوسٹالجیا جیسے کہتے ہیں نا، یاد ماضی، بازگشت ماضی کی، وہ بہت زیادہ اس ہفتے دکھائی دے رہی ہے. ماضی جو ہے وہ بار بار آپ کے وونڈ جو ہوتے ہیں نا، ٹراماز جو ہوتے ہیں، چائلڈہڈ ٹراماز ہو گئے، وونڈ ہو گئے، ماضی، کیونکہ آپ کا 12واں گھر بہت ایکٹیو ہے، اور اس کی ہیلنگ. جیسے ہوتا ہے نا، انسان کہتا ہے اچھا میرے ساتھ یہ غلط ہوا تھا تو اس کی یہ وجہ تھی. آپ اس پہ ریلیکس، کام ڈاؤن کر جاتے ہیں. آپ ماضی میں اپنے ساتھ ہونے والی زیادتیوں اور غلطیوں کو لاجیکلائز کر لیتے ہیں اور ان پر کمفرٹیبل ہو جاتے ہیں. یہ کچھ اس طرح کی کمپلیکیٹڈ سی ہیلنگ سسٹم آپ کا اس ہفتے چل رہا ہے. اور پھر آپ کے جو فیملی ممبرس ہیں، جو آپ کے آپ سمجھ لیجئے آپ کے بہن بھائی ہیں، سبلنگز ہیں، یا جو آپ کے فیملی جسے آپ کہتے ہیں، وہ وہاں پہ کچھ ایونٹس ہیں، کافی زیادہ ایونٹس ہیں، میل ملاپ ہے، جو کہ جس میں کہ ہو سکتا ہے کہ نیگیٹو انرجیز ریلیز ہو جائیں، جیلسیز آپ کے اگینسٹ بڑھ جائیں. اس کی دھیان رکھیے گا. اور پھر ایک اور بات کہ اس ہفتے کی پاور موو بہت زیادہ ہے.
लोग बहुत ज़्यादा पावरफुल मूव्स लेंगे और آپ کو بتانے کی کوشش کریں گے کہ وہ آپ سے زیادہ اسٹرانگ ہے. لوگوں کی یہ باتیں جو ہیں یہ آپ کو اریٹیٹ کر سکتی ہیں. اس پر دیکھ لیجئے گا. اور پھر آپ کے جو بھی میٹرز ہیں گھر کے فیملی کے ایشوز ہیں انہیں پریورٹی دیجئے گا, کیونکہ آپ کا اس وقت اگر جو اسٹیٹ آف مائنڈ ہے اس میں یہ ہے کہ اگر آپ کی فیملی پیسفل ہے, آپ پرسکون ہے, تبھی ہر چیز ٹھیک ہوگی. آپ کی جو پازیٹیو انرجی ہے وہ یہ جو یونیورس ہے یہ اس وقت کنیکٹڈ ہے آپ سے کچھ اس طرح کہ آپ کی جیت کی اناؤنسمنٹ ہوگی. یو آر دا ونر, آپ فاتح ہیں, اس کی اناؤنسمنٹ ہوگی. آپ کی نیگیٹو انرجی آپ کو بہت پیار سے کوئی دھوکہ دے سکتا ہے. سو جو یہاں پر بھی ہم نے شاید دیکھا تھا کہ بی کیئرفل, جو لوگ بہت ٹو گڈ ہونے کی کوشش کر رہے ہیں نا, ٹو گڈ ٹو بی ٹرو, اس پر تھوڑا سا شک کیجیے گا. آپ کی لو وائب میں تیزی ہے, بہت شدت ہے, کوئی تیزی سے چل کے آ رہا ہے, کوئی تیزی سے چل کر جا بھی سکتا ہے, رشتے تیزی سے بن بھی سکتے ہیں, ٹوٹ بھی سکتے ہیں. سو بی ویری کیئرفل. آپ کا لاکی نمبر ہے 3. 3 از اے ویری گڈ نمبر. اور اس کے بعد نیا چاند آپ کے 11ویں گھر میں طلوع ہو رہا ہے, اور 11ویں گھر سے بیٹھ کر وہ کہہ رہا ہے کہ اپنے اندر جتنی بھی نیگیٹیوٹی, غم اور غصہ ہے اس کی صفائی کریں اپنے اندر سے. آپ کا اس ہفتے کا جو لکی سٹون بن رہا ہے وہ بن رہا ہے براؤن ایگیٹ, ریڈش براؤن, جس کو یمنی عقیق بھی کہتے ہیں, وہ آپ کا لکی سٹون بن رہا ہے. آپ کا لکی شام بن رہا ہے لیمن اینڈ اے گرین چلی. یہ دونوں اس طرح سے آپ اپنے اوریجنل بھی رکھ سکتے ہیں, ان کا امیج بھی رکھ سکتے ہیں, لیکن اگر آپ اوریجنل رکھیں تو وہ زیادہ بہتر ہے, کیونکہ اس ہفتے جس طرح ایول آئی کا آپ پر اٹیک ہو رہا ہے اس سے آپ بچ سکتے ہیں. کیونکہ یہ جو دو چیزیں ہیں یہ ایول آئی کو, حسد کو, جالسی کو نیوٹرلائز کر دیتے ہیں. آپ کا ڈیوائن میسج کہہ رہا ہے الجھنا چھوڑ دیں ایسی چیزوں سے, حالات سے, لوگوں سے جن کو آپ بدل نہیں سکتے. اپنی توجہ اس پر کیجئے جس سے آپ بدل سکتے ہیں, یعنی کہ آپ کا اپنا آپ. اب موو کرتے ہیں نیکسٹ سائن کی طرف. ویل کیپریکارن دوستوں کے لیے جو یہ ہفتہ ہے اس کی اپنی ہی وائب ہے. آپ کا جو اپنا رولر ہے سیٹرن, وہ ریٹروگریڈ ہو کر آپ کے چوتھے گھر سے پائسس میں آ گیا, اور نیپچون جو کہ آپ کے تیسرے گھر کا رولر ہے وہ بھی ریٹروگریڈ ہو کے آپ کے چوتھے گھر سے آگے آپ کے تیسرے گھر میں, یعنی کہ آپ کا اپنا رولر آپ کے تیسرے گھر میں, تیسرے گھر کا رولر بھی وہاں پر, اور ساتھ میں راہو. یعنی یہ بڑا ہی سیریس قسم کا کمبینیشن آپ کے تھرڈ ہاؤس کے حوالے سے بن گیا, اور آپ پر اس کا کافی زیادہ اثر بھی ہونا, امپیکٹ بھی ہونا. اس کو ہم نے اپنے دوسرے چینل پر ڈسکس کیا ہے, اس کو وہاں جا کے چیک کر لیجئے گا. اور کیونکہ یہ ایک بہت ڈیٹیل ٹاپک ہے, اسے ہم ہفتے میں کور نہیں کر سکتے, تو اس کو آپ وہاں پہ چیک کیجئے گا. یہاں پر ہم اس کے علاوہ باقی جو باتیں ہیں وہ کریں گے. اس ہفتے آپ کی زندگی میں لوگ ایک رول پلے کرنے والے ہیں. فار ایگزامپل آپ کی ٹیم ہے, آپ کے وہ لوگ جو آپ کے ساتھ کام کرتے ہیں, یا آپ کے کولیگس ہیں, یا آپ کے انڈر کام کرتے ہیں, یا آپ کے باسز ہیں, وہ سارے لوگوں کا رویہ, ایٹیٹیوڈ تھوڑا سا تبدیل ہو سکتا ہے, تھوڑا سا پازیٹیو ہو سکتا ہے. اور پازیٹیو ان سینس کہ جیسے آپ کو جہاں پر آپ کو لگ رہا تھا کہ یہاں سے جو شارٹ نو ملنی ہے, وہاں سے آپ کو یس کا جواب آ جائے گا. اور اگر آپ کوئی جاب ڈھونڈنا چاہتے ہیں اٹس اے گڈ ویک, اگر آپ کوئی کام نیا شروع کرنا چاہتے ہیں اٹس اے گڈ ویک. اور یہ جو ہفتہ ہے اٹس آل اباؤٹ آپ کے ایمبیشنز, آپ کے گولز, اور جو جنگیں آپ کی زندگی میں جاری ہیں نا اس پر آپ کا فل فوکس ہے. کہ آپ کی زندگی میں جو بھی جنگ ہے, ہر انسان کی زندگی میں کوئی نہ کوئی جنگ ہوتا ہے, ہوتے ہوئے اپنی صحت کی جنگ لڑ رہا ہوتا ہے, کوئی کریئر کی, کوئی رشتوں کی, کوئی نہ کوئی جنگ. تو جو جنگیں ہیں نا آپ کی زندگی میں وہ آپ کا فل فوکس ہے. اور سینٹر سٹیج ہے, سینٹر سٹیج سمجھ لیجئے کہ آپ نے زندگی میں جو بھی چیزیں جن کو آپ نے پانے کی کوشش کی, حاصل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, اس ہفتے وہاں بہت زیادہ انرجی اور ایکٹیویٹی ہے. پھر آپ کے اوپر ایک پریشر ہے, پریشر ٹو ڈیلیور, پریشر ٹو پرفارم, یہ آپ فیل کر رہے ہیں. آپ کو لگ رہا ہے کہ مجھے نا اور بہتر کرنا, اور بہتر کرنا, اور اس کا آپ اتنا زیادہ پریشر لے رہے ہیں کہ آپ جب سو کر اٹھتے ہیں صبح ہی آپ کو لگتا ہے ہم ٹائرڈ, مجھے تھکن ہو رہی ہے. سوچ کر ہی کام کے بارے میں سوچ کر ہی آپ تھک جاتے ہیں.
کام سے تھکنا تو اور دور کی بات ہے، کام کو سوچوں کے حوالے سے ہی آپ تھک جاتے ہیں. پھر ایک بات یاد رکھیے گا، یہ بہت یاد رکھنے کی بات ہے کہ جہاں آپ کوئی شارٹ کٹ تلاش کریں گے یا جہاں پر آپ کو امپلسو موو لے لیں گے، یعنی فوری طور پہ کوئی قدم اٹھا لینا، کوئی امپلسولی ایکٹ کر لینا، کوئی شارٹ کٹ ڈھونڈ لینا، وہ بیک فائر کر جائے گا. ڈونٹ لک فار شارٹ کٹس. یا اپنے آپ کو امپلسو ایکٹ نہیں کرنا، کوئی بات کر دی، کوئی کمٹمنٹ کر لی، کوئی انویسٹمنٹ کر دی، کوئی ایکشن لے لیا، وہ بیک فائر کر جائے. تو آپ نے اپنے آپ کو سوچ سمجھ کر قدم اٹھانا ہے. دوسرا، لوگوں کو یہ کنونس کریں، لوگوں کو بے شک بلنٹ ہو کے، اسٹریٹ فارورڈ ہو کے، بدتمیز ہو کر یہ بتائیے کہ ہر کسی کی باؤنڈری ہوتی ہے اور ہمیں ایک دوسرے کی حدود کی عزت کرنی چاہیے، رسپیکٹ کرنی چاہیے. آپ کو اس چیز کو بڑا ببانگے دہل نہیں کہتے، زور سے کہیں کہ یہ باؤنڈریز ہیں، سب میری باؤنڈریز کی رسپیکٹ کریں اور میں ساروں کی باؤنڈریز کی رسپیکٹ کروں. سو اس طرح سے یہ بہت ضروری ہے، کیونکہ آپ کہیں لاشعوری طور پر اس چیز سے بہت زیادہ ڈسٹرب ہو رہے ہیں. پھر آ جاتا ہے آپ کے کچھ جیسے ہوتا ہے نا کہ اچانک سڈنلی آپ کے جو فائنانسز ہیں یا پیسے ایک دم سارے نکل سکتے ہیں، ختم ہو سکتے ہیں، اسپینڈ ہو سکتے ہیں، یا کوئی آپ سے ادھار لے سکتا ہے، کوئی آپ سے لون لے سکتا ہے. آپ نے اس چیز کو روکنا ہے. یو نیڈ ٹو سیو منی دس ویک. کیونکہ کچھ لوگوں کی نیت کہہ لیں یا آپ کا امپلس دماغ جو ہے نا وہ امپلسو ہوا ہوا ہے. امپلسو کو کیا کہتے ہیں کہ جیسے آپ اچانک بنا سوچے سمجھے کوئی ایکشن لے لیتے، آپ کا دماغ اس طرح کا ہوا. سو دیٹ کین کاز یو ٹربل. تو اس پر آپ تھوڑا سا فوکس کیجئے، دھیان کیجئے، اور دوستوں کے ساتھ آپ کی اسپینڈنگ جو ہے وہ زیادہ ہو سکتی ہے. سمبولیکلی آپ دوستوں کے ساتھ کہیں گئے ہیں سارے کھا پی کے، تو کہتے ہیں بل آپ پے کریں. حالانکہ پہلے ٹچ کرنے کا تھا کہ سب اپنا اپنا پے کریں گے، اینڈ پہ نہیں جی آپ پے کریں. سو اس طرح کی، یہ سمبولیکلی بتا رہی ہوں، اس طرح کی سچویشن ہو جاتی ہے جہاں فیصلہ سارے کرتے ہیں اور پے آپ کو کرنا پڑتا ہے. سو بی کیئرفل فار دیٹ. اس کے بعد دوست آپ کی زندگی میں بہت امپورٹنٹ رول پلے کرنے والے ہیں. دوستوں سے ملنا ملانا، دوستوں کا آپ کی زندگی میں ایک واضح کلیئر رول دکھائی دیتا ہے. اور اس کے بعد آپ نے فل کیئر کرنی ہے اپنے تمام گیجٹس کی، آپ کا موبائل، آپ کا لیپ ٹاپ، آپ کا یعنی آپ کا پاس ورڈ، ان کی بہت کیئر کیجیے گا. ایک کوئی ایسا ٹائم ہوتا ہے جب ہمارا اکاؤنٹ ہیک ہو سکتا ہے. سو بی کیئرفل فار دیٹ. اس ہفتے کی آپ کی پازیٹیو انرجی لو ہے، دوستیاں ہیں، محبت ہے، کوآپریشن ہے، اور لوگوں کا آپ کی طرف بہت پازیٹیو ہونا. اور وہ ہمارے کیپریکارن دوست جو سنگل ہیں یا جو پارٹنرشپ یا ریلیشن شپ کو دیکھ رہے ہیں، یونیورس از ریڈی ٹو گیو دیم دیئر کمپینین. اور اس حوالے سے یہ بھی آپ کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے. سو دس انرجی، پازیٹیو انرجی از لو اینڈ ریلیشن شپس. آپ کی نیگیٹو انرجی اوور تھنکنگ، نیگیٹو تھنکنگ اور پریشانی، بلا وجہ کا وری کرنا. اپنے آپ کو بار بار کہیں کہ جب ہم پل پر پہنچیں گے تو ہم کراس کر لیں گے، وی ول کراس دا بریجز وین ویل ریچ دیئر. جب مسئلہ ہوگا تو دیکھیں گے. سو اس طرح سے اپنے آپ کو خود سمجھائے. آپ کی جو لو وائب ہے اس میں اچانک آپ کو محبت ہو سکتی ہے، اچانک کوئی آپ کی زندگی میں آ سکتا ہے، اچانک آپ کوئی کمٹمنٹ کر سکتے ہیں. تو میں نے اس کو آپ کو پہلے منع کر دیا، اچانک کچھ مت کریے گا ورنہ کچھ چیزیں آپ کے لیے بیک فائر ہونا شروع ہو جائیں گی. آپ کا جو اس ہفتے کا لاکی نمبر ہے دیٹ از 7. ویسے کلمہ طیبہ جو پہلا کلمہ ہے اس کا نمبر بھی 7 ہے. سو اف یو ریسائٹ پہلا کلمہ تو دیٹ ول ہیلپ یو بیکاز دیٹ از 7 اینڈ 7 اس کی انرجی مل جاتی ہے. نیا چاند آپ کے 10ویں گھر میں طلوع ہو رہا ہے. سو نئے چاند آپ کو میسج دے رہا ہے کہ راضی بر رضا ہوں اور جو زندگی میں ہے اس کو ایکسیپٹ کرنے کی کوشش کریں. آپ کا اس ہفتے کا لاکی سٹون بن رہا ہے جسے ہم روز کوارٹز کہتے ہیں. روز کوارٹز برنگز انکنڈیشنل لو. سو ہیو اے روز کوارٹز. آپ کا جو لاکی شام ہے اس ہفتے کا دس از شیر لائن. بیکاز جو انرجی آپ کو چاہیے نا وہ ایک رولر کی انرجی چاہیے، رولنگ انرجی چاہیے. سو یہ اپنے ساتھ ایسی انرجی لاتا ہے، این ایکٹیو شیر لائن جو آپ کو رولنگ اس میں لے آتا ہے. آپ کا ڈیوائن میسج کہہ رہا ہے
اپنے لفظوں کی اپنی گفتگو کی حفاظت کیجیے گا. کہیں آپ کی بے دہانی میں کہا ہوا کوئی لفظ کسی کا دل نہ دکھا دے اور کوئی اپنے رب سے آپ کی شکایت نہ کر دے. اب موو کرتے ہیں نیکسٹ سائن کی طرف, اور ہمارے جو کیپریکارن دوست ہیں وہ یاد میں لائک سبسکرائب اینڈ شیئر کر لیجیے. ہمارے جو ایکویرئس دوست ہیں ان کی لائف میں اس ہفتے بہت ساری امپورٹنٹ ایونٹس دکھائی دیتے ہیں. پہلے تو ایسے لگتا ہے کہ جیسے آپ ہر چیز کے بارے میں سوال کر رہے ہیں, بحث بہت زیادہ. لاسٹ ویک بھی آپ کی اس میں یہ چیز تھی کہ آپ بہت زیادہ کویشچن کر رہے ہیں, بہت زیادہ بحث کر رہے ہیں, بہت زیادہ لوگوں سے بات چیت کر رہے ہیں, ان کو چیلنج کر رہے ہیں. سو اس پر اپنے آپ کو دھیان میں رکھیے گا کہ آپ لوگوں کو لگے گا آپ ان سے بات نہیں کر رہے بلکہ آپ ان کو انٹیروگیٹ کر رہے ہیں, کسی قسم کی تفتیش کر رہے ہیں, کسی قسم کا انٹرویو کر رہے ہیں, تو لوگ انایزی ہو سکتے ہیں آپ کی بات چیت سے. اس کا دھیان رکھیے گا. پھر آپ کا جو اس ہفتے آپ کا 10واں گھر ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے. 10واں گھر ہوتا ہے کریئر کا, آپ کے ریپوٹیشن کا, آپ کے بزنس کا, اور آپ کے باپ کا گھر کہتے ہیں. زندگی میں موجود تمام مرد ہو گئے, آپ کا باس ہو گیا, سو اس کا یہ گھر ہوتا ہے. اس کے معاملات بہت اسٹرانگ ہونے والے ہیں کیونکہ وہاں وہ بنتا ہے اسکارپیو, اسکارپیو میں مرکری مارس سن ہے. سو 10واں گھر جو ہے اس کے تمام تر معاملات آپ کے لیے اہم ہونے والے. یہاں یہ بھی دھیان رکھیے گا کہ اپنی بحث, گفتگو, بات چیت, جواب دینا, سوال کرنا, ٹاک بیک کرنا, اس میں کہیں آپ اپنے باس کے ساتھ تو نہیں کر رہے, کہیں آپ اپنے ابا کو تو نہیں ناراض کر رہے. سمبولیکلی بی کیئرفل, ابا کو ناراض نہیں کرنا کیونکہ ابا کو ناراض کرنے کے نقصانات بہت زیادہ ہو جاتے ہیں. سو اس کا دھیان رکھیے گا. اس کے بعد آپ اس ہفتے آپ کی تمام تر فرینڈشپس, ریلیشن شپس بھی امپورٹنٹ ہونے والے ہیں, اور ایسے لگتا ہے کہ جیسے لوگ آپ سے انرجی ڈرا کر رہے ہیں. سم ٹائم جیسے ہوتا ہے کہ ہم دوسروں کی مدد کرنے کے لیے جاتے ہیں, ان کا غم سن رہے ہوتے ہیں, اور ان کی وہ جو نیگیٹیوٹی ہے یا ان کا غم ہے یا ان کی ٹاکسٹی ہے وہ ہم پر حاوی ہو جاتی. تو ہو سکتا ہے اس ہفتے آپ کچھ انرجی ویمپائر سے ملیں. سو اپنی ذرا اپنا حساب کو ذرا اسٹرانگ رکھیے گا. اپنا جو یہ ہمارا اورا ہوتا ہے اس کو لاک رکھیے گا. اس کو حسار بھی کہتے ہیں کیونکہ انرجی ویمپائرز آپ کی انرجی اس کو ایبزارب کر سکتے ہیں. بی سلیکٹو کہ آپ کو کس سے ملنا ہے, کس سے نہیں ملنا. سم ٹائمز اگر ہم کسی کو نہ بھی ملیں تو کوئی پرابلم نہیں ہوتی ہے, چیزیں پھر بھی ٹھیک رہتی ہیں. سو ایسا کر لیجئے. اور یہ بھی ذہن میں یاد رکھیے کہ ضروری نہیں ہے کہ ہر سوال کا جواب ملے یا ہر جواب درست ہو, کیونکہ آپ کو اس سچویشن کا سامنا ہوگا جہاں سوال جواب ہے, آپ کو جواب نہیں مل رہا, آپ کو جواب غلط مل رہا ہے. سو اس کو آپ نے تھوڑا سا اوائڈ کرنا ہے, ان سوچوں سے پریشان ہونے کو. اس کے بعد آپ نے جو رسک مارکیٹس ہوتی ہیں جہاں پر جسے آپ شیئر مارکیٹ کہتے ہیں, والیٹائل مارکیٹ جہاں پہ تبدیلیاں زیادہ ہوتی ہیں, وہاں ہوشیار رہیے گا. ہو سکتا ہے کہ جو شیئرز آپ کے ہیں وہاں پر تھوڑا بہت اتار چڑھاؤ, کسی قسم کا اتار چڑھاؤ آپ کو فیس کرنا پڑے. سو وہاں کی تبدیلیوں سے تھوڑا سا کیئرفل رہیے گا. پھر آپ نے ہوتا ہے نا کہ آپ کس قسم کی کمٹمنٹ کر رہے ہیں, اس کا بہت خیال رکھیے گا, کیونکہ ہو سکتا ہے آپ اپنے آپ کو اوور کمٹ کر لیں, اپنی پلیٹ میں ضرورت سے زیادہ ڈال لیں. جتنا آپ کھا سکتے ہیں, جتنا آپ ایبزارب کر سکتے ہیں اس سے زیادہ کھا لیں, پھر الٹیاں شروع ہو جائیں. سمپلی سو اس کا دھیان رکھیے گا, کیونکہ کہیں آپ اوور کمٹ کر لیں تو پھر وہ کمٹمنٹ پوری نہ ہو تو زیادہ پرابلم ہو جاتی ہے. اس کے بعد آپ کو کچھ اس ہفتے ایسے لوگ ملنے والے ہیں جو دماغی طور پر بہت زیادہ سٹک ہوتے ہیں, جو کسی ایک پوائنٹ پر اٹک جاتے ہیں, کسی ایک پوائنٹ پر پھنس جاتے ہیں اور وہاں سے ہٹنا نہیں چاہتے. آپ انہیں لاکھ سمجھا لیں, اس کے بعد جب آپ 1 گھنٹہ بول کر ہٹیں گے تو پھر وہ دوبارہ وہیں سے 1 سے شروع ہوں. سو اس چیز کا بھی تھوڑا سا دیکھ لیجئے گا کہ اپنے آپ کو اپنے ایکچولی اوور آل میں یہ دیکھ لوں کہ آپ اپنے آپ کو لوگوں کی وجہ سے نا بہت زیادہ فرسٹریٹڈ محسوس کر رہے ہیں. پھر نیپچون کا شاید میں نے آپ کو بتا دیا کہ نیپچون آپ کے 2nd ہاؤس میں آ گیا, which is very important. اس کو دوسرے میرے چینل پہ چیک کر لیجئے گا, وہاں پر ہم نے نیپچون کو ڈسکس کیا ہے, کیونکہ نیپچون آپ پر امپیکٹ کر رہا ہے بڑا اسٹرانگ. اس کو دیکھ لیجئے گا. اور پھر یہ کہ آپ نے کوئی بھی موو کریئر کے حوالے سے بنا سوچے سمجھے یا رسک یا اسپیکولیشن نہیں کرنی. پھر اس ہفتے ایسے لگتا ہے کہ جیسے آپ کو جیسے ایک ریلیشن شپ ہے وہ زیادہ ڈیمانڈنگ ہو سکتا ہے,
वहाँ पे गिव एंड टेक का बैलेंस खराब हो सकता है। कोई आपके लिए क्या कर रहा है, आप किसी के लिए क्या कर रहे हैं, इसमें बहुत ज़्यादा फर्क आ सकता है। तो बैलेंस लेकर आइएगा। ये ना हो कि लोग जो हैं वो आपसे ले ज़्यादा रहे हों और आपको दे कम रहे हों, इसका बहुत ध्यान रखिएगा। और उसके बाद ये भी देखिएगा कि वो लोग जिनके लिए आपने बहुत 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 कुछ किया हो, वो बिला वजह आंखें माथे पे रख लें। ये सिचुएशन इस हफ्ते हो सकता है, इस हफ्ते और इससे अगले हफ्ते आपको देखने को मिले। आपकी इस हफ्ते की पॉजिटिव एनर्जी कह रही है कि आप कामयाबी, सेंस ऑफ अचीवमेंट, गोल अचीवमेंट, आप अपना गोल अचीव कर लेंगे, जो भी आपका गोल है। आपकी नेगेटिव एनर्जी झगड़ा, लड़ाई और उसमें कताए ताल्लुक लोग करने की कोशिश करेंगे, आप करेंगे, इसको अवॉइड कर दें। कताए ताल्लुक किसी भी सूरत अच्छी बात नहीं है। लव वाइब में यू आर फॉलोइंग इन लव, लव वाइब इज वेरी स्ट्रॉन्ग, यू आर अट्रैक्टिंग लव, यू आर अट्रैक्टिंग पीपल, और लोग जो हैं वो आपकी तरफ बिला वजह, तो यहाँ पर भी ज़रा मुहतात रहिएगा। आपका लकी नंबर है 7777। आपका जो नया चांद इस हफ्ते तुलू होना है आपके 9वें घर में, सो नया चांद आपको कह रहा है कि ये जो वक्त है, इस वक्त में अपनी इबादत थोड़ी सी ज़्यादा करो, अपने रब से थोड़ा सा कम्युनिकेट ज़्यादा करो। आपका जो इस हफ्ते का लकी स्टोन है वो बन रहा है फ्लोराइट, सब्ज फ्लोराइट, दिस इज फ्लोराइट। आपका जो लकी शाम है इस हफ्ते का वो बन रहा है गोल्डन मैपल लीफ। अगर आपको मैपल लीफ नहीं भी मिलता तो आप कोई भी गोल्डन पत्ता अपने पास रख सकते हैं। ये एनलाइटमेंट की एनर्जी को लेकर आता है। आपका डिवाइन मैसेज कह रहा है कि अपना तवक्कल, अपना यकीन अपने रब पर रखिए, वही कादिर है नामुमकिन को मुमकिन बनाने पे। बिल्कुल जैसे उड़ते हुए परिंदे सुबह खाली पेट आते हैं और भरे पेट वापस आते हैं, खाली पेट निकलते हैं, भरे पेट आते हैं और अगले दिन की फिक्र नहीं करते, क्योंकि उन्हें अपने रब पर यकीन होता है। अब मूव करते हैं पाइसेस की तरफ, और हमारे क्वेरीज दोस्त चार से लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर कर दीजिए। वेल पाइसेस दोस्त, हमारे जिनकी ज़िंदगी पिछले कुछ सालों से कुछ ज़्यादा ही इम्पोर्टेंट चल रही है, ये हफ्ता फिर आपके लिए बहुत इम्पोर्टेंट टर्निंग पॉइंट लेकर आ रहा है, एंड दैट इज़ आपके अपने रूलर नेपच्यून का आपके घर में रेट्रोग्रेड होकर वापस आना। 22 अक्टूबर को 22 को उसने आपके घर में आ जाना है और 27 जनवरी तक उसने यहाँ पे रहना है, और फिर 164 ईयर्स तक वो पाइसेस में दोबारा नहीं आएगा। वो अपना एक सफ़र, 1.5 सदी का सफ़र उसने ख़त्म किया आपके घर में, ख़त्म करने के लिए वो वापस आया, और अब यहाँ से फिर वो अपना रिफ़्रेश होके 2026 के शुरू में अपना 150 साल जर्नी दोबारा शुरू करेगा। सो ये टाइम जो है जहाँ पर इसने अपने पिछले 160 साल के तजर्बात को क्लोजर देना है, एक दौर को बदलना है और नए दौर का आगाज़ करना है, ये वो चंद हफ्ते और चंद दिन। इसमें हम चूँकि हम यहाँ हफ्ते की बात करते हैं, हम तफसील में बात नहीं कर सकते, हम दूसरे चैनल पर आप इसको देख लीजिएगा। और पाइसेस लोग वो हमारे दोस्त हैं जो इस नेपच्यून से बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट उनका होगा, असर जिसका बहुत ज़्यादा होगा। सो डोंट मिस टू स्टडी नेपच्यून रेट्रोग्रेड रिटर्न जो है पाइसेस में वापस। सो यहाँ पर ये हफ्ता कई तरह से आपके लिए इम्पोर्टेंट है। एक तो ये बहुत इवेंट आपके लिए इम्पोर्टेंट है ना, क्योंकि जब पहले नेपच्यून यहाँ पर था, यहाँ मार्च में यहाँ से गया, तो उस वक्त तक राहु, सैटर्न और नेपच्यून ये इकट्ठे हो गए आपके घर, तो आपके लिए बहुत लाइफ चेंजिंग किस्म की सिचुएशंस हैं, उसको आप थोड़ा सा सीरियसली लीजिए। फिर ये जो टाइम है ना, हो सकता है आप बहुत ज़्यादा सेंसिटिव हो रहे हों, आपके अंदर सेंसिटिविटी बहुत ज़्यादा बढ़ रही हो। इसका ध्यान रखिएगा कि आप जिन चीज़ों को आम दिनों में जैसे महसूस करते हैं, ऐसा तो नहीं कि आप ज़्यादा फील करने लग गए हो, छोटी सी बात ज़्यादा रिएक्शन आपके अंदर ट्रिगर कर दे, आप छोटी छोटी चीज़ों को ज़्यादा बड़े बड़े मतलब निकालने लग जाएं, ओवर थिंकिंग करने लग जाए, नेगेटिव सोचने लग जाए, हर चीज़ की ओवर थिंकिंग और नेगेटिव थिंकिंग शुरू हो जाए। और उसके बाद आपकी नींदें, थोड़ा सा नींद का, स्लीप का प्रॉब्लम भी है, और वो भी आपकी सोचों की वजह से। और फिर आपको एक और चीज़ फील होगी कि जैसे
جیسے کہتے ہیں نا کہ سرفیس کے انڈر ٹینشن ہے، آپ کو انڈر کرنٹ فیل ہوں گے، آپ کو لگے گا کہ جو مجھ سے ہنس کے مل رہا ہے یہ میرے لیے کوئی سازش کر رہا ہے، اور اس میں یہ ٹھیک بھی ہے۔ جہاں پر آپ کو لگے کہ انڈر گراؤنڈ کوئی ٹینشن ہے تو وہ ٹھیک ہوگا، اس کو اپنی اس فیلنگ کو تھوڑا سا پکڑ کے رکھیے گا، اس کو اسٹڈی کیے گا، اور تھوڑا سا اپنے لہجے میں رویے میں نرمی رکھیے، کیونکہ اس ہفتے ایسا لگتا ہے کہ جیسے آپ کی لہجے کی جو نرمی ہے وہ تھوڑی سی تلخی یا سختی سے آپ ہو سکتا ہے بولیں، اور پھر آپ اپنی فیلنگز کو سپریس کر رہے ہیں، جیسے آپ کے اندر فیلنگز جو بھی ہے آپ اسے دبانے کی کوشش کر رہے ہیں، سپریس کر رہے ہیں، اپنے آپ کو انڈر پریشر لے کر آ رہے ہیں، اور پھر آپ کی جو منی ایشوز ہیں، فائنینشیل ایشوز ہیں، وہ بھی کافی زیادہ فائنینشیل ایشوز جو ہیں وہ بھی کافی زیادہ ہائپ میں لگتے ہیں، آپ کی سوچوں میں فائنانسز جو ہے یہ کافی زیادہ امپورٹنٹ ہو رہے ہیں، اور آپ کو ان ایزی فیل ہو رہا ہے فائنانسز کو لے کے۔ اس کے بعد آپ کے یہ جو ٹائم ہے اس میں آپ نے اگر جیسے ہوتا ہے نا کہ بندہ کاغذوں کے حوالے سے بہت سارے پیپر ورک کرتے آپ نظر آتے ہیں، کئی چیزوں کو جیسے ہارڈ کاپی کو سافٹ کاپی میں بدلنا، چیزوں کو لکھنا یا مینج، پیپر ورک ہے، آپ کے ہاتھوں سے بہت سارا پیپر گزر رہا ہے، اور پھر آپ نے ایک چیز جو ہے اس کو یاد رکھنا ہے کہ اگر چیزیں ری سرفیس ہوتی ہیں، کوئی چیز جو آپ سارٹ آؤٹ جن کیسوں کو آپ بند کر چکے تھے اگر وہ دوبارہ کھلنے لگتے ہیں تو اس کو آپ نے کھلنے دینا ہے، تاکہ ونس اینڈ فار آل چیزوں کو ختم کیا جائے۔ جہاں پہ ذرا سا بھی کہیں جیسے ہوتا ہے نا کوئلے میں ذرا سی بھی کوئی آگ ہوگی تو وہ ابھر آئے گی، سو اس کو آپ نے ہینڈل کرنا ہے، اس کو سپریس نہیں کرنا۔ پھر آپ کا جو یہاں پر نیگیٹو انرجی ہے اس کو ریلیز کرنے کی کوشش کریں۔ بہت زیادہ نیگیٹو سوچنے سے بہتر ہے کہ آپ تھوڑی سی نیگیٹیوٹی جو ہے اس کو ریلیز کریں۔ آپ کے جو ریلیشن شپ ہیں، جتنے بھی لوگ جو آپ کے جن سے آپ کا تعلق واسطہ ہے، ریلیشن جو امپورٹنٹ ہوتے ہیں، وہ تھوڑا سا ہائپر رویے کا مظاہرہ کر سکتے ہیں، لوگ تھوڑے ہائپر ہیں آپ کے ارد گرد، اور شاید آپ سینسٹیو ہیں، دونوں ہی باتیں ہیں، سو اس کو تھوڑا سا دیکھ لیجیے گا۔ آپ کی جو اس ہفتے کی پازیٹیو انرجی ہے وہ کہہ رہی ہے پیس، اور جو ہے نا یونیورس از دیئر ٹو گیو یو ہیپینس، خوشی، ہیپینس آپ کی پازیٹیو انرجی ہے۔ نیگیٹیو انرجی ہے کاموں کا رکنا، بالکل لاسٹ سٹیپ پر آ کے کاموں کا ڈیلے میں چلے جانا۔ آپ کی لو وائف جو ہے اس میں ایسے لگتا ہے کہ جیسے اس کو ڈائریکشن دینے کی ضرورت ہے، تھوڑا سا اس پر ورک کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ ایسے لگتا ہے کہ جیسے یہ اس ہفتے رشتہ کہیں بھی نہیں جا رہا، ایک دم اسٹیٹک ہو گیا یا رک گیا ہے۔ آپ کا اس ہفتے کا لکی نمبر ہے 9999۔ آپ کی اس ہفتے کا جو نیا چاند ہے، نیا چاند طلوع ہو رہا ہے آپ کے 8ویں گھر میں، یہاں سے وہ میسج دے رہا ہے کہ قسمت آپ کی تمام معاملات میں ساتھ دے گی۔ آپ کا اس ہفتے کا جو لکی سٹون بن رہا ہے وہ لیپس بن رہا ہے، دس از لیپس لاجوارد۔ آپ کا اس ہفتے کا جو لکی شام ہے وہ بن رہا ہے پیکاک فیدر، مور پنکھ۔ آپ کا ویسے بھی مور پنکھ جو ہے یہ سم ہاؤ پائسس لوگوں کو بہت زیادہ سوٹ کرتا ہے، اس کی انرجی آپ کی انرجی سے بہت زیادہ ملتی ہے۔ آپ کا ڈیوائن میسج کہہ رہا ہے کہ بدلتے حالات کا ساتھ دیں، تبدیلی کے راستے کی رکاوٹ نہ بنے، تبدیلی قدرت کا ایک نظام۔ دوستو یہ تھا اس ہفتے کا حال، صحت زندگی سے پھر ملیں گے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔